अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नॉवेल्स नैरेटिव। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि खैर आफियत से होंगे। जी, तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना न्यू नॉवल, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक कमेंट और शेयर करना मत भूलें, ठीक है जी। तो जो आज हम नॉवल स्टार्ट करने जा रहे हैं इसके बारे में थोड़ा सा ओवरव्यू किया है मैंने खुद ये स्टोरी नहीं पढ़ी हुई, आप लोगों के साथ ही पढ़ूँगी। तो ओवरव्यू से मुझे लगा कि स्टोरी अच्छी है, तो थोड़ा सा आप लोगों को नॉवल के बारे में बता देती हूँ कि नॉवल सेकंड मैरिज बेस्ड स्टोरी है, डॉक्टर हीरो बेस्ड है, आफ्टर मैरिज बेस्ड है, तो इनोसेंट सी हीरोइन बेस्ड है, फ्रेंडशिप बेस्ड है। तो मुझे लग रहा है कि स्टोरी अच्छी होगी, बाकी जब हम पढ़ेंगे तो फिर हमें पता चलेगा। तो चलें बगैर वक्त ज़ाया किए हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमारी आज की कहानी में क्या होता है। अनाया इब्राहिम सरताहिल ने रोल कॉल दी थी। प्रेजेंट हियर। फूली हुई सांसों को काबू करते हुए जैसे उसने जवाब दिया ये वही जानती थी। इतनी तेज़ी से वो क्लास में आई थी कि अभी तक सांस बहाल नहीं हो पाई थी। सरताहिल ने रजिस्टर से सर उठाकर उसे देखा। तो आज भी लेट होते होते रह गई? हुई तो नहीं ना सर। वो अब इत्मीनान से सांस लेती सीट पर बैठ गई थी। उन्होंने तासुब से सर हिलाया था। ये आजकल के बच्चे नहीं सुधरेंगे। एक तो नींद पूरी नहीं हुई, इस परफॉर्मेस्टिक्स की क्लास, उसके बाद ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। उफ, दिमाग की चूल्हें हिल गई थी। 12 बजे जब ब्रेक हुआ तो कैफ़े में सबसे पहले पहुंचने वाली अनाया थी। सो सैड एंड वेरी बैड अनाया, हमारा वेट ही नहीं किया और यहाँ आ पहुंची। शेम ऑन यू। ईशा, शानदाना और रमैसा ने पहुंचते ही लुटारा था। सॉरी यार, मैंने सोचा तुम लोगों के आने तक ऑर्डर कर दूंगी। हाँ, ये तो ठीक किया तुमने। शानदाना ने वेटर को टेबल पर लाजमात रखते देखा तो ठंडी हो गई थी। तुम रोज़ क्यों लेट हो जाती हो? एंड रोल कॉल टाइम पर आती हो, बल्कि एब्सेंट लिखवाते लिखवाते रह जाती हो। बस याद नहीं उठा जाता मुझसे सुबह सुबह। अब आँख खुलते ही फटाफट तैयार होती, नाश्ता भी नहीं करती और आ जाती हूँ, फिर भी देर हो जाती है। उसने मसलूमियत से मुंह लटकाया। और अनाया, ये वो किसी को क्या बताती? पहले बशर से चैटिंग करती, फिर अपने स्टडीज़ को वक्त दिया कि हंसा की उसकी सेकंड कज़न की अमेरिका से वीडियो कॉल आ गई तो वक्त का अंदाज़ा ही नहीं हुआ। उसके साथ अक्सर ऐसा कुछ हो ही जाता था कि सोते सोते रात के 2 तो बज ही जाते थे। नतीजा फिर यही होता कि सुबह देर से आँख खुलती थी और वो हर काम से लेट हो जाती। वो गाड़ी क्लब के अंदर ले आई थी। सूरज अपनी किरणें तेज़ी से समेट रहा था। शाम अपनी छाँव समेट आन वारिद हो रही थी, पर सूरज के गोले ने इतनी तपिश दिन भर बरसाई थी कि फ़िज़ा में गर्मी सी थी। शाम ठंडी नहीं थी। वो गाड़ी पार करके तेज़ी से स्क्वैश कोर्ट की तरफ आई थी, जहाँ से वो आज भी फातेह बनकर निकला था। सफ़ेद शॉर्ट्स, आसमानी रंग की हाफ स्लीव शर्ट में मलबूस शहद रंग, आंखों में फातिहाना चमक, होंठों पर जगमगाती मुस्कुराहट, तेज़ सांसें, बहता पसीना, मगर फतह फतह की सरशारी ने उसको वजाहत को 4 चांद लगा दिए थे। वो तौलिए से पसीना पहुँचता उसके करीब आया था। मुबारक हो। वैसे तो ये कहना भी बेमायनी सा लगता है, मामूली हो गया ये। वो भी मुस्कुराती हुई कुर्सी पर बैठ गई थी। हाँ, कह सकती हो, मगर याद रखो कि मामूल यूं ही नहीं बना करते। स्पेशली जीतने का मामूल बहुत हार्ड वर्क करना पड़ता है इसके लिए, तब भी आप जीत सकते हैं। और मुसलसल जीतने के लिए मुसलसल स्ट्रगल चाहिए। ऐसे तो कुछ भी नहीं मिलता, ना कामयाबी ना मोहब्बत। आखिर में उसके लहजे में शरारत छलकी थी। वो अब जूस पी रहा था, एनर्जी ड्रिंक। नहीं खैर, मोहब्बत तो तुम्हें यूं ही मिल गई बगैर किसी स्ट्रगल के। अभी मिली कहाँ है? अशर ने ठंडी सांस ली थी। अभी तो बस। क्या बस? उसके तेवर खड़े हुए थे। अशर ने सहम जाने की अदाकारी की। यार क्या हो गया, खाओगी क्या? तुमने मुझसे प्रॉमिस किया है कि आयशा की शादी तक वेट करोगे और अब ऐसी बातें। हाँ, प्रॉमिस तो किया है, पर दिल तो दिल है, फिसल जाता है ना। उसने बेचारगी से कहा। जुनाइशा ने आगे होकर मुक्का उसके बाजू पर दे मारा था। अल्लाह जुब्बी, ये तुम हो ना? जुबैदा इब्राहिम। जुबैदा हॉस्पिटल में लंबी लाइन में लगी कुर्सियों में से एक पर बैठी अपने नंबर के पुकारे जाने के इंतज़ार में थी कि उनके सामने खड़ी उन्हीं की हम उम्र खातून ने उन्हें मुखातिब किया था। जुबैदा ने अपनी याददाश्त पर जोर डालते हुए उन्हें बगौर देखा। आसिया, तुम यहाँ? बिलाखिर वो भी उन्हें पहचानी गई और उठकर बेताबी से उसके गले लग गई थी। शुक्र है तुमने पहचाना तो। मुझे तो लग रहा था मैं यहाँ खड़े खड़े जम जाऊंगी, पर तुम्हारी याददाश्त काम नहीं करेगी। आसिया ने सचमुच शुक्र का सांस लिया था और जुबैदा के बराबर वाली कुर्सी पर बैठ गई थी। कितनी दोस्ती थी हमारी, और दूर पर शादी हो जाने से मिलना मिलाना ही ख़त्म हो गया। आसिया ने तासुफ के इजहार के लिए मुँह से चिच्चे की आवाज़ निकाली थी। इसके बावजूद कि हमें मिले हुए 30 साल से ज़्यादा हो गए, तुमने मुझे पहचान लिया? जुबैदा इसी बात पर हैरान थी। हाँ बिल्कुल, मगर तुम तब्दील भी तो नहीं हुई ना। वैसी की वैसी हो तो फिर कैसे नहीं पहचानती? वो मोहब्बत से मुस्कुराई थी। और सुनाओ, कैसी हो? कितने बच्चे हैं और शौहर क्या करते हैं तुम्हारे? जुबैदा को जहन पर जोर देने के बावजूद उनके शौहर का नाम याद नहीं आया था। उनका तो इंतकाल हो गया। 2 बेटे हैं, जवान है माशाल्लाह। एक बिजनेस संभाल रहा है और दूसरा पढ़ रहा है। और तुम्हारे बच्चे वगैरह?
ایک ہی بیٹی ہے، بس ہم دونوں کے دل کی ٹھنڈک۔ زبیدہ کی آنکھیں بیٹی کے ذکر پر قندیلوں کی طرح جل اٹھی تھی۔ ماشاءاللہ کتنی بڑی ہے اور کیا کرتی ہے؟ نام کیا ہے؟ آسیہ نے تابڑ توڑ سوال کیے تھے۔ زبیدہ باری باری ان کے جواب دے رہی تھی۔ دونوں کی باتوں میں ہوش ہی نہیں رہا کہ 2 بار زبیدہ کا نام پکارا جا چکا تھا۔ دونوں کے درمیان باتوں کے علاوہ فون نمبرز کا بھی تبادلہ ہوا تھا۔ ایک دوسرے کے ایڈریس دیے گئے۔ آسیہ کو لینے ڈرائیور آ گیا تو زبیدہ کو بھی اپنا ہوش آیا تھا۔ عنایہ کی پہلی بار بشر سے ایک ملاقات ایک بڑے اور نامور ہاسپٹل میں ہوئی تھی۔ وہ سب اپنے ہفتہ وار وزٹ کے لیے ہاسپٹل گئے تھے۔ بشر سینئر فارماسسٹ سر نافع کریم کے پاس موجود تھا اور دونوں کی بے تکلفی بتا رہی تھی کہ شناسائی پرانی ہے۔ عمروں کے توفت کے باوجود دونوں کی بہت اچھی دوستی تھی۔ عنایہ کھانسی کی دوائی کا فارمولا سر نافع سے ڈسکس کرنے ان کے پاس آئی تو بشر نے اسے دیکھا اور دیکھتا ہی رہ گیا تھا۔ مسکرائی تو بائیں گال میں گڑا پڑ گیا اور بشر کا دل اس میں ہی کہیں پھنس گیا تھا۔ وہ قدرت کی صنائی کا وہ شاہکار تھی کہ جس کی جتنی تعریف کی جاتی وہ کم ہی ہوتی، پر اس کی تعریف کیسے کی جاتی اور کہاں کی جاتی، وہ تو اپنی یونی میں ہوتی، پتہ نہیں پھر کب دکھائی دیتی۔ کوئی ترکیب سوچنی پڑے گی۔ وہ کن پٹی پر انگلی مارتے ہوئے گہری سوچ میں ڈوب گیا، مگر جلدی سوچوں سے باہر آنا پڑا۔ کہیں سوچوں میں ہی رہ گیا تو وہ چلی نہ جائے۔ اس نے دیکھا وہ سر نافع کے ساتھ ساتھ کچھ اور لڑکے لڑکیوں سمیت ڈسکشن کرتے ہوئے سر کو ہلاتی، ہاتھوں کو حرکت دیتی، آنکھوں کے ابرو کو ہلکی ہلکی جنبش دیتی، باتیں کرتی کتنی پیاری لگ رہی تھی کہ اس نے بے اختیار دعا کی کہ وہ کچھ دیر کے لیے اس کے قریب بھی آئے، اس سے بھی یوں باتیں کرے۔ کچھ دیر وہ انہیں دیکھتا رہا، پھر اونچی آواز میں آفر کی، ہے گائز، اگر آپ لوگوں کو تھکن محسوس ہو رہی ہے تو کافی چلے گی؟ واہ یس سر، سب خوشی سے چہک اٹھے تھے۔ سر نافع نے البتہ بڑی حیرت سے بشر کو دیکھا تھا۔ بشر، اور کافی کی آفر؟ میرے پاس کافی میکر اور کافی کا سارا سامان موجود ہے اور میں بہت اچھی کافی تیار کر لیتا ہوں، سو آپ سب انتظار کریں، میں اپنے آفس میں کافی تیار کر کے سب کو وہیں بلا لوں گا۔ وہ باہر کی طرف پڑا تھا کہ رمیسا نے پکارا، ایکسکیوز می سر، آپ زحمت نہ کریں، عنایہ بہت اچھی کافی بناتی ہے، آپ ہمیں اپنے آفس لے چلیں اور سامان دے دیں۔ اس نے عنایہ کا ہاتھ پکڑا اور مسکراتی ہوئی آگے بڑھی تھی۔ عنایہ، تو اس کا نام بھی معلوم ہو گیا۔ بشر کی تو ساری جان سے مٹ کر آنکھوں میں آ گئی تھی۔ اسے لگ رہا تھا ساری دعاؤں کی قبولیت کا دن ہے، سو اس نے وقت ضائع نہیں کیا اور اللہ تعالیٰ سے عنایہ کو مانگ لیا تھا۔ چلے سر، رمیسا کی آواز پر وہ چونکا اور ان کی رہنمائی کے لیے آگے چلنے لگا تھا۔ واپسی پر لڑکیوں نے عنایہ کو اس کے حوالے سے جی بھر کر چھیڑا تھا۔ وہ آگے سے ہنستی رہی تھی۔ وہ تھا ہی اتنا ڈیشنگ کہ اس کے حوالے سے کی جانے والی چھیڑ چھاڑ بھی بری نہیں لگ رہی تھی۔ پھر اس کی حرکتیں بھی ایسی تھی کہ کسی عقل کے اندھے کو بھی سمجھ میں آ جائیں۔ ان کا دوسرا چکر اس ہاسپٹل میں 2 ماہ بعد لگا تھا۔ وہ ان کی آمد سے کچھ ہی دیر قبل بوتل کے جن کی طرح حاضر ہو گیا تھا۔ سب کے ہونٹوں پر دبی دبی مسکراہٹ تھی۔ عنایہ البتہ پورے اعتماد سے کھڑی تھی۔ عدیل کو شرارت سوجی، سر آج آپ کافی نہیں پلائیں گے؟ آج تو ٹھنڈ بھی بہت ہے۔ یس آف کورس، وہ اٹھ گیا۔ آپ بنائیں گے؟ براہ راست عنایہ سے پوچھا تھا۔ یس شیور، رومی آؤ، اس نے رمیسا کو بلایا تھا۔ تم چلو میں بس آئی۔ وہ ہاتھ سے واش روم کا اشارہ کرتی دوسری طرف چلی گئی۔ وہ بشر کے ساتھ باہر چلی آئی۔ یور گڈ نیم پلیز؟ عنایہ ابراہیم۔ بہت خوبصورت، برملا تعریف بے ساختہ عنایہ نے اسے دیکھا تھا۔ آپ بھی اور آپ کا نام بھی، وہ بڑے دل مو لینے والے انداز میں مسکرایا تھا۔ تھینکس فار کمپلیمنٹ، اس نے مسکراہٹ دبائی تھی۔ آپ کا سیل نمبر چاہیے، وہ دھیمی آواز میں بولا تھا۔ عنایہ نے سوالیہ ابرو اٹھایا، یوں ہی رابطہ کرنے کے لیے؟ اب میں آپ کو اتنی اچھی طرح بھی نہیں جانتی کہ نمبر ہی دے دوں۔ وہ بے نیازی سے چلتی رہی۔ وہ تڑپ ہی تو گیا تھا۔ میں بشر ظہیر، تازہ ڈاکٹر بنا ہوں اور آگے اسپیشلائزیشن کے لیے امریکہ جانے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ ڈیفینس میں گھر ہے اپنا ذاتی، میرا مطلب ہے میرے پاپا کا گھر۔ ہم 2 بھائی ہیں، دونوں ہی بہت نیک اور شریف، اور آپ کو مزید کچھ معلومات کرنی ہے تو سر نافع سے پوچھ لیں۔ اس کے اس طرح تعارف کروانے پر عنایہ کھلکھلا کر ہنس پڑی تھی۔ بشر کو لگا اس کے ارد گرد پھول ہی پھول کھل گئے ہوں۔ صورتحال یہ تھی کہ جب رمیسا وہاں آئی تو دونوں مسکرا کر کافی تیار کرتے ہوئے یوں باتیں کر رہے تھے جیسے پتہ نہیں کتنے پرانے دوست ہوں۔ بس پھر دونوں کی دوستی کی ابتدا ہو گئی۔ فون نمبرز کا تبادلہ بھی ہوا اور کبھی کبھار ملنے کا وعدہ بھی۔ دونوں کی بات چیت پہلے دوستی میں ڈلی اور پھر محبت میں تبدیل ہو گئی۔ ہر کام سے زیادہ ضروری ایک دوسرے سے بات کرنا ہو گیا تھا۔ سارا دن وقفے سے ایک دوسرے کو ٹیکسٹ کیے جاتے، کوئی ضروری بات ہوتی تو کال بھی کر لیتے تھے۔ بڑے اچھے دن گزر رہے تھے، ہنستے مسکراتے، غم فکر اور ہر دکھ سے آزاد۔ کاش ساری زندگی یوں ہی گزر جائے۔ اشر، وہ تیزی سے باہر کی طرف بڑھا تھا مگر پیچھے سے آتی موم کی آواز پر ٹھٹک گیا۔ جی موم، یہاں آؤ میرے پاس۔ وہ بڑی فرصت سے کاؤچ پر روشنی اور اس کی جانب پوری طرح متوجہ تھی۔ وہ مسکراتا ہوا ان کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ رائل بلو 2 پیس سوٹ میں وہ اتنا خوبصورت لگ رہا تھا کہ بے اختیار انہوں نے نظر بد سے بچنے کی دعا پڑھ کر اس پر پھونکی تھی۔ اس کی مسکراہٹ کچھ اور وسیع ہوئی۔ تم 29 سال کے ہو چکی ہو ماشاءاللہ سے۔ میں سوچ رہی ہوں کہ اب تمہاری شادی کر دینی چاہیے، کچھ لیٹ ہو گئے ہیں اب۔ اشر کے حواس جو کرنے ہوئے تھے، آنکھیں تھوڑی اور کھل گئیں۔ نہیں ماما، کچھ ایسے بھی لیٹ نہیں ہوئے ہم۔ ویسے صبح یہ نیک خیال کیسے آیا آپ کو؟ خیال تو خیر بہت دنوں سے تھا، لفظوں میں آج ڈالا ہے۔
واہ واہ مام، کیا شعر کہا ہے آپ نے، واہ، وہ جھوم گیا تھا۔ دیکھو اشر، میری بات کو مذاق میں مت لو، میں بہت سنجیدگی سے پوچھ رہی ہوں کہ تمہاری مرضی ہے تو مجھے بتا دو، ورنہ میں کہیں اور بات چلاؤں۔ بلکہ سچ کہوں تو مجھے زبیدہ کی بیٹی بہت پسند آئی ہے، میرا دل چاہتا ہے کہ ایک پل دیر نہ کروں، اسے گھر لے آؤں، مگر اس سے پہلے تمہاری رضامندی لینا ضروری ہے۔ انہوں نے پے در پہ اشر کے اعصاب پر دھماکے کیے تھے، وہ اچھل پڑا۔ کون زبیدہ اور کون ہے ان کی بیٹی؟ کون ہے نہیں، یہ پوچھو کیسی ہے ان کی بیٹی؟ اتنی خوبصورت، اتنی پیاری کہ ہاتھ لگاؤ تو میں لی ہوں۔ میرا تو دل خوش ہو گیا اسے دیکھ کر، اس سے مل کر۔ بس فوراً زبیدہ سے پوچھ لیا کہ کہیں منگنی تو نہیں کی ہے، پر شکر ہے ایسا کچھ نہیں تھا۔ پھر بھی میں نے زبیدہ سے بات کرنے سے پہلے احتیاطاً تم سے پوچھنا ضروری سمجھا، کبھی میں اس سے بات کر دوں اور تم کوئی اور کہانی سنانے بیٹھ جاؤ۔ ویسے میری پرانی دوست ہے زبیدہ، بہت عرصے کے بعد ہم دونوں کی ملاقات ہوئی اس دن ہاسپٹل میں، اور میں اسے ملنے اس کے گھر گئی تھی تو اس کی وہ پریوں جیسی بیٹی بھی دیکھ لی۔ اشر سے تھوک نکلنا مشکل ہو گیا تھا، وہ ہچکچا کر بولا، امی اتنی جلدی؟ میرا مطلب ہے ابھی کچھ ٹائم، یہ سب رہنے دیں، یہ کوئی اتنی جلدی کرنے والے معاملات تھوڑی نہ ہے، آرام سے کچھ ایسا گزر جانے دیں۔ وہ کچھ دیر بغور اسے دیکھتی رہی، پھر بڑا زور دے کر پوچھا تھا، مثلاً کتنا عرصہ؟ اشر نے کھنکار کر پہلے گلا صاف کیا، یہی کوئی 2-3 سال۔ اور پھر 2-3 سال؟ ان کے حلق سے چیخ پر آمد ہوئی تھی۔ ارادہ کیا ہے تمہارا؟ 2-3 سال کا وقت لینے کی کوئی وجہ تو ہوگی نا، پسند کرتے ہو کسی کو؟ تو ثابت یہ ہوا کہ ماں ماں ہی ہوتی ہے، وہ کتنا بڑا اور کتنا ہی قابل کیوں نہ ہو جائے، اماں اس کی باتوں سے، اس کی کرائیوں سے اور اس کی آنکھوں سے اس کے دل کے حال دریافت ہو جاتے ہیں۔ اب تھا تو یہ ایک بہترین موقع کہ اشر ماں کو زنائشہ کے متعلق اپنی پسند سے آگاہ کر دیتا اور زنائشہ کا غائبانہ تعارف بھی کروا دیتا، پر یہی تو اصل مسئلہ تھا کہ وہ بھی یہ سب نہیں کہہ سکتا تھا۔ زنائشہ کی کچھ ناگزیر مجبوریاں تھیں جو اسے فی الحال شادی کی اجازت نہیں دے رہی تھی، پر وہ یہ سب ماں کو نہیں بتا سکتا تھا، اس کی ماں تھی، اس کی مجبوریوں پر تو ہر حال میں سمجھوتا کر لیتی، پر کسی اور کے لیے نہیں۔ سو فی الحال معاملات کو روک کے رکھنے کے لیے اسے ٹال مٹول سے کام لینا پڑا۔ پسند کروں گا بھی اگر تو آپ ہی کو بتاؤں گا، آپ کی مرضی و اجازت کے بغیر کبھی بھی کچھ نہیں ہوگا۔ اس نے محبت سے ان کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر نرمی سے دبائے تھے۔ وہ بے دلی سے ہلکا سا مسکرائیں، یہ ان کا من پسند جواب نہیں تھا۔ ماں کی بے دلی بھانپ کر اس نے انہیں اپنے بائیں بازو کے گھیرے میں لے کر ساتھ لگا لیا تھا۔ لو یو مام، انہوں نے اس کا چہرہ تھپتھپایا اور بازو اس بار ذرا کھل کر مسکرائی تھی۔ اوکے اب جاؤ، تم، دیر ہو رہی ہے۔ اوکے، وہ فوراً اٹھ گیا تھا۔ ممی اور ڈیڈی شادی میں گئے تھے، خاندان میں ہی شادی تھی، مگر انایا اپنے پیپرز کی تیاری کی وجہ سے نہیں گئی تھی۔ کھانا کھا کر کمرے میں آئی تو ٹائم دیکھ کر لیپ ٹاپ آن کر لیا، کیونکہ یہ وقت بشر کی کال کا ہوتا تھا۔ اسے امریکہ جا کر سب سے پہلے اپنی اور انایا کی کال ٹائمنگ سیٹ کی تھی، اور وہی ہوا، فوراً اس کی کال آنے لگی تھی۔ وہ یونیورسٹی جانے کے لیے تیار ہو رہا تھا، ساتھ ساتھ اسے بات بھی کر رہا تھا۔ وہاں صبح تھی اور یہاں رات۔ وہ اپنی صبح سے بات کر کے آغاز کرتا تھا اور وہ اس سے بات کر کے پڑھائی میں مصروف ہو جاتی۔ پھر صبح یونی جانے سے پہلے جب سیل فون دیکھتی تو اس کی گڈ وشز اور گڈ نائٹ کے میسیجز موجود ہوتے۔ اس وقت وہ سو رہا ہوتا تھا، باتوں میں وقت کا اندازہ ہی نہیں ہوا کہ اچانک اس کی نگاہ دیوار پر لگی گھڑی پر گئی تو اسے ممی ڈیڈی کا خیال آیا تھا۔ رات کا 1 بج چکا تھا۔ اسے فون اٹھا کر کال ملائی، بیل جاتی رہی مگر فون ریسیو نہیں ہوا۔ اس بار انایا نے ڈیڈ کا نمبر ملایا تھا، وہاں بھی وہی صورتحال، کئی دفعہ کال ملانے پر دونوں کی طرف سے جواب نہیں آیا۔ اب اسے گھبراہٹ محسوس ہونے لگی۔ رات کا آدھا پہر، ہر طرف سناٹے کا راج، صرف وال کلاک کی ٹک ٹک اس کے دل کی دھڑکنوں کے ہم آہنگ تھی۔ گھبراہٹ اب خوف میں تبدیل ہو رہی تھی، ایک عجیب سا خوف، انجانا سا، نامانوس خوف۔ اسے اکیلے گھر یا تنہائی سے خوف نہیں آ رہا تھا، اسے کسی انہونی کے ہونے کا خوف لاحق تھا۔ اس خوف سے جو اندیشے پیدا ہو رہے تھے وہ اسے ہلا رہے تھے۔ مناسب تو نہیں تھا کہ وہ اصغر کو کال کرتی، مگر صورتحال بھی تو نارمل نہیں تھی، سو مجبوراً ہی صحیح اسے سغرا کو کال ملانا ہی تھا۔ جی بی بی، اس کی نیند میں ڈوبی آواز تب آئی جب انایا کو لگا وہ فون نہیں اٹھائے گی، اتنے بیلیں چھا چکی تھی۔ سغرا، ممی ڈیڈی ابھی تک نہیں آئے، فون بھی پک نہیں کر رہے، مجھے پریشانی ہو رہی ہے۔ اللہ خیر، سغرا نے ہول کر وال کلاک کو دیکھا تھا۔ ہائے میں مر گئی، اتنی دیر میں بس آتی ہوں آپ کے پاس۔ انایا لاؤنج میں آ گئی، اتنی پریشانی میں اس کا بیٹھنے کا دل ہی نہیں جا رہا تھا۔ وہ ادھر سے ادھر ٹہلنے لگی، ساتھ ہی وہ مسلسل ان دونوں کا نمبر ٹرائی کر رہی تھی۔ پریشانی ہر گزرتے پل کے ساتھ بڑھتی جا رہی تھی۔ اتنے میں سغرا گھبرائی ہوئی اندر آئی تھی، انایا کو پریشان حال ٹہلتے اور بار بار فون ملاتے دیکھ کر بولی تھی، آپ اماد بابو سے پوچھ کر دیکھ لو وہ لوگ وہاں سے نکلے بھی ہیں یا نہیں۔ سغرا کے مشورے پر انایا نے سچ مچ اپنا سر پیٹ لیا تھا۔ اماد اس کے ڈیڈ کی کزن ستوت آنٹی کا بیٹا تھا، وہ سب بھی اس شادی میں شریک تھے۔ اس سے معلوم کرتے تو اب تک اتنی پریشانی سے نہ گزرتی۔ اس نے جلدی سے اس کا نمبر ملا دیا، کچھ دیر بعد اس سے کال اٹینڈ کر لی۔ خیریت انایا، اس وقت کال کی؟ اماد بھائی، مام اور ڈیڈ ابھی تک نہیں آئے، آپ کو کچھ معلوم ہے وہ گھر کے لیے نکلے بھی ہیں یا وہیں ہوٹل میں ہیں؟ اس نے بے تابی سے پوچھا تھا۔
पागल तो नहीं हो गई हो? इस वक्त वो होटल में क्या कर रहे होंगे? सब अपने अपने घरों में पहुंच चुके हैं, यहाँ तक कि दुल्हा वाले भी। मेरे सामने सबसे मिलकर अंकल और आंटी भी वहाँ से घर के लिए रुखसत हो चुके थे। माय गुडनेस, अनाया को चक्कर ही आ गया। मगर भाई वो तो घर नहीं आए। ऐसा कैसे हो सकता है? फिर भी वेट करो, मैं देखता हूँ। अमाद ने उछलत में फ़ोन काट दिया। उसी वक्त अनाया के फ़ोन पर कॉल आने लगी। उसने नंबर देखा। ओह, मम्मी की कॉल है। उसने तेज़ी से रिसीव किया। सुगरा ने तशक्कुर से ऊपर देखा और फिर उसे, हेलो हेलो मम्मी, कहाँ हैं आप? मैं कितनी देर से। हेलो, अजनबी मर्दाना ठहरी हुई आवाज़। वो हैरान रह गई थी। आप कौन? ये मिसेज एजाज का फ़ोन है और आप गालिबन उनकी बेटी। उसकी मम्मी कहने से अंदाज़ा लगाया। अनाया का दिल अंदेशों की जद में धड़धड़ाने लगा था। जी बिल्कुल, मैं उनकी बेटी हूँ। मम्मी कहाँ है? उनका फ़ोन आपके पास क्यों है? मेरे डैड कहाँ? आराम से, तसल्ली से मेरी बात सुने। मैं डॉक्टर फराज हूँ और हॉस्पिटल से बात कर रहा हूँ। आपके पेरेंट्स का कार एक्सीडेंट हो गया है। और वो और भी कुछ कह रहे थे, मगर अनाया सुन कहाँ रही थी। उसके इर्द गिर्द इतने धमाके हो रहे थे, आतिश पे शाँ फट पड़े थे कि उनकी धमक उसे कोई दूसरी आवाज़ सुनाई देनी बंद हो गई थी। कितनी देर से तने हुए असाब पर यह ज़र बहुत कारी साबित हुई थी। फ़ोन उसके हाथ से फिसल कर नीचे कारपेट पर गिर गया था और वो फटी फटी आंखों से सामने दीवार को देखती हुई साकतों मुंजमिद खड़ी थी। सुगरा ने घबराकर उसका बाजू हिलाया। अनाया बीबी, क्या हुआ है? किसका फ़ोन था? और जैसे किसी ने उसमें चाबी भर दी थी। हॉस्पिटल एक्सीडेंट, मेरी मम्मी डैडी, अल्लाह, मेरी मम्मी और डैडी दोनों हॉस्पिटल में। वो ज़ोर ज़ोर से चीखने चिल्लाने लगी थी, साथ ही रो भी रही थी। वहशत ज़दा सुगरा ने उसे अपने साथ लिपटा लिया। ये और बात क्या, एक्सीडेंट और हॉस्पिटल का सुनकर उसे अपने हवास गुम हो रहे थे। अनाया बीबी, मेरा बच्चा, हिम्मत से काम लो। इमाद को ही फ़ोन करके बोल दो बेटा कि वो डॉक्टर से पता करे। साहिब और बीबी का पूछे कि वो कैसे हैं। अल्लाह पाक मेरी बीबी और साहिब को अपनी अमान में रखना। उसे अनाया के हाथों में फ़ोन देकर उसे कंधों से थाम कर सोफे पर बिठाया था। चल मेरी धीरानी, भाई को फ़ोन मिला? अनाया ने कांपते हाथों से नंबर मिलाया था। उसे पहली बेल पर रिसीव किया। मैं तो थक गया हूँ, हर जगह से मालूम किया, मगर अंकल आंटी का कुछ पता नहीं चला कि वो कहाँ पर है। चल क्या पता? उसकी आवाज़ आंसू से बोझल थी। हॉस्पिटल में है वो दोनों। उसे तफसील से बताने लगी। हिम्मत करो अनाया बेटा, मैं अभी फ़ौरन आ रहा हूँ तुम्हारे पास, फिर हॉस्पिटल चलते हैं। वो कुछ ही देर में गाड़ी उड़ाता हुआ आन पहुँचा था। उसके साथ उसकी मम्मी सतूत आंटी भी थी। अनाया उनके साथ पिछली सीट पर बैठ गई थी। वो उसे साथ लगाए तसल्ली देती रही, यहाँ तक कि मतूबा हॉस्पिटल आ गया था। रिसेप्शनिस्ट काउंटर से मालूमात लेकर अमादू ने मतूबा जगह पर वेटिंग रूम में बिठाकर खुद डॉक्टर से बात करने अंदर चला गया। अनाया का खौफ से बुरा हाल हो रहा था। सूरत हाल उसके अंदाजे से ज़्यादा ख़राब थी। यह अमाद का रवैया बता रहा था। उसने कांपती टांगें ऊपर करके बासुन के गिर्द लपेट लिए थे। खौफ से उसके पेट में घड़ें पड़ रही थी। उसे हॉस्पिटल के दरो दीवार से खौफ आ रहा था, डॉक्टरों और नर्सों से खौफ आ रहा था। उसे माँ बाप से मुतल्लिक कुछ भी बुरा सुनने से खौफ आ रहा था। खौफ की इंतहाई कैफियत में उसकी हालत खस्ता हुई होती देखकर सतूत आंटी ने बाजू उसके कंधों के गिर्द फैलाया था। हिम्मत करो बेटा, दुआ करो, दुआ से बढ़कर कोई चीज़ नहीं। अल्लाह से दुआ करो वो रहम फरमाए। वो घुटनों पर से रखे उनकी तरफ से गाफिल अपनी ही सोचों में खोई हुई थी कि अमाद ने उन्हें चौंकाया। उसके साथ उसके पापा फरहाद भी थे, जो यकीनन उसी के फ़ोन पर आए थे और बहुत गमगीन और परेशान दिखाई दे रहे थे। अभी कुछ कहने के लिए उसने मुंह खोला ही था कि किसी ने पुकारा, अमाद तुम यहाँ खैरियत? अमाद ने मुड़कर देखा, वो अशर। तुम कैसे? मम्मी की तबीयत ख़राब हो गई थी, 11 बजे लेकर आया हूँ। ब्लड प्रेशर और शुगर दोनों बहुत कम हो गए थे, तो एडमिट कर दिया डॉक्टर सईद ने। और तुम इस वक्त खैरियत? इतने में आवाज़ें सुनकर अनाया ने सर उठाया कि आसिया की नज़र उस पर पड़ी और वो चौंक गई थी। तुम अनाया हो ना, ज़ुबैदा की बेटी? सतूत और अमाद ने बेक चौंक कर उन्हें देखा था। आप कैसे जानती हैं अनाया को? मेरी बहुत प्यारी और बहुत पुरानी दोस्त है ज़ुबैदा। इतने अरसे बाद हमारी मुलाकात हुई। बस 2 ही बार मिली हैं हम दोनों। मैं उनके घर गई थी तो इस बच्ची से भी मुलाकात हुई थी। बेटा खैरियत तो है ना? वो अनाया को देखकर उससे पूछ रही थी। अनाया की कैफियत ऐसे हो रही थी कि कोई अपना भी सामने आकर खड़ा हो ना तो वो एकदम पहचान ना पाती। तो उनसे तो सिर्फ एक ही बार मिली थी, उन्हें कैसे पहचान लेती? अभी वो कुछ कह भी नहीं पाई थी कि एक नर्स पास आकर ज़ोर से पुकारी, मिसिस एजाज की बेटी कौन सी हैं? अनाया ने पाँव नीचे ज़मीन पर रखे और कुर्सी पकड़कर खड़ी हो गई। सतूत, फरहाद साहिब और अमाद तेज़ी से नर्स की तरफ घूमे थे। ये है उनकी बेटी। सतूत ने उसका बाजू पकड़कर सामने किया। चले इनको ले आए, इनकी अम्मी से मिलवा दें। उनकी कंडीशन कैसी है अब? वो ठीक है? आप जल्दी से बच्ची को मिलवाने ले जाएं, सिचुएशन को समझें। अमाद की बात काटकर नर्स ने ज़रा सख्त लहजे में कहा था। उसकी बात समझकर फरहाद साहिब ने सतूत को आंख से आगे चलने का इशारा किया। अनाया बेटा चलो, अपनी मॉम से मिल लो। क्या हुआ है ज़ुबैदा को? वो कहाँ है? ये सब क्या है? आसिया ने हिरासा होकर पूछा, पर जवाब कौन देता? वहाँ तो सिरासपिंगी और अफरा तफरी थी। सतूत अनाया का हाथ पकड़कर तेज़ी से आईसीयू में ले गई थी, जहाँ पट्टियों, नालियों और मशीनों में जकड़ी सूजे मुंह वाली माँ जो ऑक्सीजन मास्क के जरिए उखड़े उखड़े सांस दे रही थी को देखकर वो गिरते गिरते बची थी। सतूत ने मजबूती से उसे थामा था। ध्यान से मेरा बच्चा, हिम्मत से।
हरचंद के उनका अपना कलेजा मुंह को आ रहा था, मगर उन्हें यह भी मालूम था कि ये वक्त बहुत कड़ा था। उन्हीं को हौसला दिखाना था। अनाया ने ज़ुबैदा का दाया हाथ अपने हाथ में लिया और उस पर अपना माथा टिकाकर बिलक बिलक कर रोने लगी थी। मेरी बेटी अनाया। टूटे फूटे अल्फाज बहुत मुश्किल से ज़ुबैदा के मुंह से खारिज हुए थे। तुम्हारे डैड कहाँ? उससे पूछ रही थी। इतनी तकलीफ़ में भी उन्हें अपने निस्फ़े बेहतर की फ़िक्र थी। वहाँ मौजूद पर सबकी नज़रें झुक गईं। ज़ुबैदा का दिल तो पहले ही किसी अनहोनी की तरफ इशारा कर रहा था। इन सब के चेहरे देखकर वो समझ गई थी कि इनके शौहर इस दुनिया में नहीं रहे। अनाया ने सर उठाकर आंसू की धुंध में उन्हें देखा था। मेरी बेटी। वो बहुत तकलीफ़ में थी, उनसे बोला भी नहीं जा रहा था। हर मुमकिन हिम्मत कर रही थी कि अपनी बात बयान कर सकें। आप कोई फ़िक्र ना करें भाभी, आप इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगी। सतूत ने उनके बाजू पर थपकी दी थी। वो इस वक्त किसी और ही कैफियत में थी। उन्हें सिर्फ बेटी की तसल्ली दरकार थी कि अनाया महफूज है और महफूज ही रहेगी। उनकी बातों से यही ज़ाहिर हो रहा था कि वो अपनी बेटी की तरफ से फ़िक्रमंद थी। इतने में आसिया भी अंदर आ गई। ज़ुबैदा को देखकर वो रो पड़ी थी। ये क्या हो गया ज़ुबैदा, मेरी बहन? ये क्या हाल हो गया तुम्हारा? ज़ुबैदा की बुझती आंखों में हल्की सी शनासाई लहराई थी। तुम आ गई आसिया? तुम्हारा बेटा कहाँ? इस बार बहुत हिम्मत से काम लेकर उन्होंने अल्फाज की कदरें बेहतर अदायगी की थी। वो बाहर खड़ा है, मैं भी बड़ी मिन्नत समाअत करके आई हूँ, आने ही नहीं दे रही स्टाफ के लोग। तुमने कहा था तुम अनाया को। वो बहुत तकलीफ़ में थी, बात करना उनके लिए बहुत मुश्किल हो रहा था। आवाज़ भी भारी हो रही थी, मगर वो बात मुकम्मल करने की कोशिश कर रही थी। उसको बहू, तुम उसको बहू। अनाया उनकी तकलीफ़ देखकर महसूस करके बिलक बिलक कर रो रही थी, पर उनकी इस बात ने उसे दम्बा खुद कर दिया था। मम्मी ये आप? हैरत की शिद्दत और आंसू की तगियानी ने बात मुकम्मल नहीं होने दी थी। तुम ठीक हो जाओ, फिर करीने और कायदे से सब करेंगे, और वैसे ही करेंगे जैसी तुम्हारी ख्वाहिश है। आसिया ने मोहब्बत और रंजीदगी से उनका बाजू दबाया। पता नहीं वक्त है या नहीं। उन्होंने सर को पीछे फिर से तकिए पर पटका था। तुम अभी ज़ुबैदा हिम्मत करो, तुम ठीक हो जाओगी इंशाल्लाह। इतने में नर्स उनके करीब आकर बोली, प्लीज़ मैडम आप यहाँ से बाहर जाएं, आपको मना भी किया था आईसीयू में इतना रश नहीं लगाना। उनसे इतनी बातें करने मुनासिब भी नहीं है। वो तीनों खामोशी से बाहर आ गए। अनाया को उन्होंने दीवार में नस्ब कुर्सियों की लाइन में से कुर्सी पर बिठा दिया था। माँ को देखने और मिल लेने के बाद उसकी हालत मज़ीद ख़राब हो चुकी थी। सतूत उसके पास बैठ गई। आसिया को तो अशर ने आहिस्तगी से बताया कि जाज साहिब का इंतकाल हो चुका है और ज़ुबैदा की हालत बहुत नाजुक है। उनकी कार का ट्रॉलर के साथ बहुत शदीद एक्सीडेंट हुआ था। कार की हालत देखने वालों को तो ज़ुबैदा का अब तक ज़िंदा रहना ही मौजज़ा लग रहा था। आसिया की तबीयत पहले ही ठीक नहीं थी। उस पर यह सब सुनकर तो सचमुच चकरा गई थी। अशर ने घबरा कर उन्हें थामा। मॉम आप बैठ जाएं। अशर तुम अभी और इसी वक्त किसी मौलवी को लेकर आओ, मुझे तुम्हारा निकाह अनाया से करवाना है। जल्दी करो, जो इंतज़ाम हो सकता है वो करो। उनके सामने ज़ुबैदा का सूजा हुआ चेहरा और बमुश्किल अपनी आंखें खोलकर उनकी तरफ देखती, उनकी इल्तिजा करती ज़ुबैदा घूम रही थी। उन्होंने अशर को जो हुक्म दिया था उसको सुनकर तो उसे हॉस्पिटल की छत अपने सर पर गिरती हुई महसूस हुई थी। आप ये क्या कह रही हैं मॉम? ये सवालों जवाब का वक्त नहीं है अशर, ये अमल का वक्त है। ज़ुबैदा मर रही है और अपनी बेटी महफूज हाथों में देना चाहती है। उसे मुझ पर भरोसा है तो ही उसने मुझसे कहा है। मुझे उसका मान रखना है और मेरा मान तुम रखोगे। बीसी आवाज़ में कहते उन्होंने दोनों हाथ उसके सामने जोड़ दिए थे। मॉम, उसने अपने मजबूत हाथों में माँ के हाथ थाम कर लबों से लगा लिए थे। आप बहुत इमोशनल हो रही हैं इस वक्त। मैं इमोशनल नहीं हो रही मेरे बच्चे। तुम अंदर जाकर ज़ुबैदा की हालत तो देखो, वो किस हाल में किस तरह सांस ले रही है, और इस हाल में भी वो मुझे मेरी तरफ याद करवा रही है कि मैंने उससे कहा था कि मुझे अनाया बहुत पसंद है, तो मैं उसे अपनी बहू बनाना चाहती हूँ। उसे मुझ पर यकीन तो है ना, मैं कैसे उसका यकीन तोड़ दूँ? मैं उसे इत्मीनान तो दे दूँ कि उसकी बेटी मेरी बहू बनकर मेरा घर उजाला बिखेरने वाली है। तुम जल्दी करो, किसी को लेकर आओ। इट्स इम्पॉसिबल मॉम, रात के 3:45 बज रहे हैं। इस वक्त कौन से मौलवी साहब मिलेंगे, और मैं कैसे उनकी बेटी से निकाह कर लूँ? वो झंझला गया। तो तुम इनकार कर रहे हो? उन्होंने बरहमी से उसे देखा। कुछ पहले से तबीयत ख़राब, फिर नाराज़गी और दोस्त अजीज़ सहेली की हालत का गम, इन सब ने मिलकर उनका दुराने खून तेज़ कर दिया था। उनका चेहरा सुर्ख हो रहा था और कोई अच्छी अलामत नहीं थी। वो घबरा कर आगे बढ़ा, मगर उन्होंने हाथ उठाकर रोक दिया। बस मुझे तुम्हारा जवाब मिल गया मॉम, प्लीज़। वो आगे बढ़ा। सतूत उनके पास आई। आपकी और भाभी की कोई बात हुई है अनाया के लिए? हाँ, मैंने ही उसे कहा था कि मुझे उसकी बेटी बहुत पसंद आई है, मैं उसे अपनी बहू बनाना चाहती हूँ। मगर आज तो उसने खुद मुझसे कहा है कि मैं उसकी अनाया को अपनी बहू बना लूँ। वो अपनी हालत से मुतमईन नहीं है। वो बेटी की तरफ से तसल्ली चाहती है, और मैं बदनसीब उसे छोटी सी तसल्ली भी नहीं दे सकती। वो फूट फूट कर रो पड़ी थी। अशर तड़प कर करीब हुआ। सतूत ने आसिया के कंधे पर हाथ रखा।
حوصلہ کریں، دعا کریں، اللہ بہتری کرے گا۔ بچے ایک دم ایسا فیصلہ قبول کرتے ہوئے ہچکچاتے ہیں۔ میں بھی کوئی نارمل حالات میں تو اسے مجبور نہیں کر رہی نا، پھر یہ کوئی وقت تھا پسند ناپسند کا؟ وہ روتی رہیں۔ آپ میں سے آسیہ کون ہے؟ پیشنٹ زبیدہ اسے بلا رہی ہیں۔ وہ کوئی تہذیب سے آ رہی ماسی تھی جو پیغام دے کر واپس پلٹ گئی تھی۔ آسیہ نے ٹیشو سے آنسو پونچھے ایک ناراض نظر اشر پر ڈالی اور اندر کی طرف بڑھ گئی تھی۔ کہاں چلی گئی تھی؟ اشر کو دیکھنے گئی تھی۔ آسیہ کے وہ مشکل رکے ہوئے آنسو پھر سے بہہ نکلے تھے۔ اسے یہاں بلاؤ، میں دیکھ۔ یہ صرف اشر کو دیکھنے کی خواہش نہیں تھی، یہ ہونے والے دماغ کو دیکھنے کی خواہش تھی۔ وہ اس حالت میں نہیں تھی کہ کسی کے تاثرات سے کچھ اخذ کر پاتی۔ آسیہ نے اشر کو فون کر کے اندر بلایا۔ وہ جیسے ہی اندر آیا انہوں نے قریب آنے کے لیے کہا تھا۔ یہ دیکھو زبیدہ، میرا بیٹا اشر۔ زبیدہ نے اپنی پوری ہمت مجتمع کی اور آنکھیں تھوڑی سی اور کھولی تھی۔ بہت خوبصورت اور سنجیدہ نوجوان سامنے کھڑا تھا، بہت پیارا۔ انہیں بولنے میں بہت دقت پیش آ رہی تھی، پر وہ اپنا مسمع نظر واضح کر رہی تھی۔ کسی نہ کسی طرح آسیہ کو رونا آ رہا تھا، اپنی بے بسی پر یا زبیدہ کی لاچاری پر۔ ان کے آنسو تیزی سے بہہ نکلے تھے۔ اس بار انہوں نے کسی کے کہنے سے پہلے خود ہی باہر جانا مناسب سمجھا تھا۔ ستوت تیزی سے ان کے پاس آئیں۔ میں نے عماد کو بھیجا مولوی کو بلانے کے لیے، نیک کام جتنی جلدی ہو جائے اتنا ہی اچھا ہے۔ ان کی بات پر آسیہ کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا تھا۔ انہوں نے ان کے سامنے اشر سے بات کی اور اس نے اپنی رضامندی تک ظاہر نہیں کی، اور انہوں نے نکاح خواہ کو بھی بلا لیا۔ یعنی مدعی سست اور گواہ چست والا معاملہ تھا۔ صاف اور سیدھا مطلب یہی تھا کہ وہ عنایہ کی ذمہ داری لینے کو ہرگز تیار نہیں تھے۔ بس جہاں امید کی کرن نظر آئی اسے یقین کا سورج بنانے کے لیے وہ اپنا ہر ممکن تعاون کر رہے تھے کہ بس وہ کسی اور کے سر پر پڑ جائے ہمیشہ کے لیے۔ آسیہ خود پر قابو پا کر عنایہ کے پاس آئی تھی۔ عنایہ بیٹا، آپ کے ماموں اور خالہ بھی تھے نا، ان کو فون کر کے بتائیں نا مما اور پاپا کے ایکسیڈنٹ اور چچا پھپھو وغیرہ ہیں تو ان کو بھی۔ عنایہ کچھ دیر خالی خالی نظروں سے انہیں دیکھتی رہی، پھر اس کی آنکھوں میں شعور کی جھلک نظر آئی تھی۔ میرا فون پتہ نہیں کہاں ہے، آپ ان لوگوں سے ممی کا فون لے لیں، اس میں سب کے نمبرز ہیں۔ فرحاد صاحب کچھ ہی دیر میں اسٹاف سے فون لے کر آئے تھے۔ عنایہ نے بہت مشکل سے خالہ کو بتایا کہ کیا صورتحال ہے۔ ان کا رد عمل حسب توقع تھا، مگر یہ طے تھا کہ وہ دوسروں کو بھی بتا دیں گی۔ وہی ہوا، کچھ ہی دیر میں سب کے فردن فون آنا شروع ہو گئے تھے۔ تو فجر کی اذان کے بعد بلکہ نماز کے بعد عماد ایک نکاح خواہ کو لیے ہاسپٹل میں موجود تھا۔ آسیہ نے اشر سے یہی کہا تھا کہ وہ صرف نکاح نامے پر دستخط کر دے، یہ اس کا ان پر احسان ہو گیا۔ بہت مجبور ہو کر اس نے دستخط کیے تھے، اس عالم میں کہ تیوری پر بل تھے اور ہونٹ بچے ہوئے۔ ہاسپٹل کے خالی کمرے میں فرحاد، عماد، ستوت اور آسیہ کی موجودگی میں ان دونوں کا نکاح ہو گیا تھا۔ زبیدہ کو خود آسیہ نے خوشخبری سنائی تھی اور 11 بجے کے قریب انہوں نے سادگی سے آخری سانس دی تھی۔ ڈاکٹرز پہلے ہی بتا چکے تھے کہ ان کا بچنا ناممکنات میں سے ہے، سوائے نہ آیا کہ وہاں موجود پانچوں نفوس کو اس بات کا علم تھا۔ عماد صاحب کے لیے تو تیاری کی جا چکی تھی، پر ان دونوں کا انتظام کرنا پڑ گیا تھا۔ عنایہ کے دونوں چچا باہر تھے، بڑے چچا عرصہ دراز سے کینیڈا میں ہوتے تھے، چھوٹے چچا کویت میں اپنی آٹو ورک شاپ چلاتے تھے، کئی سالوں میں آیا کرتے تھے اور بھائی کی موت کی اطلاع پر آنے کی پوری کوشش کر رہے تھے۔ اس کی ایک ہی خالہ اور ایک ہی ماموں تھے جو فیصل آباد میں مقیم تھے اور آنے کے لیے نکل چکے تھے۔ اسے ایک خوفناک حقیقت پتہ چل چکی تھی کہ وہ ایک ساتھ والدین کے سائے سے محروم ہوئی ہے۔ قیامت سے قیامت ٹوٹی تھی، اس معصوم پر ہر آنکھ اشکبار تھی۔ کہتے ہیں نا، غم کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، صدمہ کتنا ہی شدید کیوں نہ ہو، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کے اثرات کم ہوتے جاتے ہیں اور پھر غم روزگار غم ہستی پر غالب آنے لگتے ہیں۔ سو باری باری سب اپنے گھروں کو لوٹنے لگے تھے۔ خالہ، ماموں اور چاچو کو اس کی فکر تھی اور ان تینوں نے ستوت اور فرحاد سے مشورہ کیا کہ کیا کیا جائے۔ وہ دونوں کیونکہ سارے حالات و واقعات کے چشمدید گواہ تھے، ستوت نے آسیہ کی زبیدہ سے محبت کی ایسی منظر کشی کی سب سراہے بغیر نہ رہ سکے تھے۔ آسیہ مستقل آتی رہی تھی اور عنایہ سے ان کی الفت کسی سے ڈھکی چھپی نہیں تھی، اسی لیے سب کو یقین کرنا ہی پڑا کہ عنایہ کی قسمت اچھی جگہ کھلی ہے۔ 10 دن بعد انہوں نے آسیہ کے ساتھ پروگرام کر کے عنایہ کی رخصتی کر دی تھی۔ سغرا اور اس کی فیملی کو بہت کچھ دے دلا کر رخصت کر دیا گیا اور گھر کو فی الحال تالا لگا کر بند کر دیا گیا۔ سب اپنے گھروں کو چلے گئے اور عنایہ کو صحیح معنوں میں احساس ہوا کہ وہ کتنی اکیلی ہے۔ آسیہ اور اشر کے ساتھ اشر کے تایا تائی اور ان کی بیٹی تھی۔ وہ 5 بندوں پر مشتمل بارات تھی جو اسے رخصت کروانے کے لیے آئی تھی۔ 2 گھنٹوں کے اندر وہ اسے لے آئے تھے۔ دلہن بالکل خاموش تھی اور بے تحاشا روئی بھی تھی۔ تو یہ حقیقی بھی تھا اور فطری بھی، مگر دلہا کیوں اتنا سنجیدہ و افسردہ تھا؟ یہ غیر فطری تھا، دونوں کو عجیب بھی لگ رہا تھا، دوسروں کو عجیب بھی لگ رہا تھا، مگر آسیہ جانتی تھی کہ یہ سب اس کی دلی آمادگی سے نہیں ہوا۔ وہ بہت مشکل سے مانا تھا، تو اس کا یہ رویہ ان کے لیے کچھ غیر متوقع نہیں تھا۔ ان کے دل میں اچھی امید تھی کہ اتنی پیاری بچی اسے خود ہی اپنی محبت میں گرفتار کر لے گی۔ شادی کے بعد خود ہی سب ٹھیک ہو جاتے ہیں، یہ رشتہ ہی ایسا ہے۔ نکاح کے بول اپنے اندر اتنی طاقت ضرور رکھتے ہیں کہ میاں بیوی کو محبت کی لڑی میں پرو دیں۔ انہوں نے عنایہ کو اشر کے کمرے میں لا بٹھایا، جس کی ہلکی پھلکی سجاوٹ اس طرح کی گئی تھی کہ نئے بیڈ کورز
اور سائڈ ٹیبل پر گلدانوں میں تازہ اور خوشنما پھول سجا دیے گئے تھے۔ اشر جب کمرے میں آیا تو وہ صوفے پر بیٹھی تھی، بہت ہی خاموش اور افسردہ۔ ظاہر سی بات تھی کہ اس کا غم بھی بہت بڑا تھا۔ اشر کو اس کے غم کا احساس تھا، مگر جو کچھ اس کے ساتھ ہوا وہ اس پر جنجلائے ہوئے تھا۔ وہ جو بہت تسلی سے مناسب وقت کا انتظار کر رہا تھا، وہ اچھا وقت جب حالات سازگار ہو جائیں اور وہ اپنی محبت کو اپنا سکے، اسے ہر طرف زنائشہ ہی نظر آیا کرتی تھی۔ اس کمرے میں تو اس نے صرف زنائشہ کو سوچا تھا، یہاں وہاں گھومتی پھرتی، بیٹھتی، پیار بھری باتیں کرتی، اس کی طرف سے پیار کے اظہار پر شرماتی، اور اب یہ لڑکی۔ اس نے قہر بار نگاہوں سے اسے دیکھا۔ کاش کہ اسے کوئی طلسم آتا تو وہ اسے دھواں بنا کر غائب کر دیتا۔ مارے غصے کہ اس نے دھڑ سے دروازہ بند کیا اور خود ڈریسنگ روم میں چلا گیا تھا۔ عنایا اسی طرح شوق بیٹھی رہی تھی، ہر چیز سے بے نیاز۔ اس نے تو ابھی تک یہ بھی نہیں سوچا تھا کہ جب بشر کو اس کی شادی کا علم ہوگا تو اس کا کیا حال ہوگا۔ ابھی اس کی سوچ کی لہروں سے بھی اس سوچ کا گزر نہیں ہوا تھا۔ جس سے زندگی بھر کا ناتا جڑا تھا، وہ تو اس کے بارے میں بھی کچھ نہیں سوچ رہی تھی۔ وہ صرف اپنے بچپن، جوانی، اپنے گھر اور والدین کے بارے میں ہی سوچ رہی تھی۔ سب کچھ اس کے دماغ میں ایک فلم کی طرح گھوم رہا تھا۔ وہ سب جو کچھ دن پہلے تک اسے ایک آسودہ حال گھرانے کی علامت تھا، جس میں نہ کوئی غم تھا، نہ ہی اندیشہ غم۔ پھر ایسی باتیں سموم چلی کہ سب خش و خاک کی طرح اڑتا چلا گیا تھا۔ اس کی فرینڈز رومیسا، شاندانہ اور عشا اپنے والدین کے ساتھ آئی تھی اور روز آتی رہی۔ اس کی اچانک شادی اور رخصتی نے انہیں شوق پہنچایا تھا، مگر وقت کا تقاضا بھی وہ دیکھ اور سمجھ رہی تھی۔ اسے مقدور بھر تسلی اور تشفیع کرواتی رہی، مسلسل رابطے کی باتیں بھی کرتی رہی، اور تینوں نے عقل مندی سے کام لیتے ہوئے بشر کا تذکرہ تک نہیں کیا کہ وہ کس طرح اس سے کوئی رابطہ نہ ہونے کی وجہ سے کتنا پریشان تھا، اور اس کے والدین کی حادثاتی موت کا سن کر اس کے لیے کتنا دکھی اور فکر مند بھی۔ اب وہ اس قدر دکھی تھی کہ بشر کے متعلق کچھ بھی کہنا اس گھاؤ کو گہرا کرنے والی بات تھی۔ اس کے لیے بہتر تھا وہ پچھلا سب بلا دے اور آگے دل لگانے کی کوشش کرے۔ اس لیے وہ اسے تسلی دلا سے دیتی رہی، اور یہ اور بات تھی کہ وہ کچھ سن بھی رہی تھی یا نہیں۔ دن آہستہ آہستہ بیت رہے تھے، اور اشر اور عنایا کے معاملات بھی اسی طرح چل رہے تھے۔ اپنے اپنے کنبے میں قید اشر نے تو گھر آنا بھی کم کر دیا تھا۔ کہاں وہ 8 بجے سے پہلے گھر آ جایا کرتا تھا اور کہاں 10-11 بج جاتے، اور اس کا پتہ نہیں چلتا تھا۔ عنایا کو کہاں ہوش ہوتا کہ وہ اس کا آنا جانا نوٹ کرتی۔ یہ تو وہ تھیں جو ماں ہونے کے ناطے ہلکان رہتی۔ آسیہ کو عنایا پر بھی دل ہی دل میں غصہ آتا، جو سر جھاڑ منہ پھاڑ کی عملی تفسیر بنی پھرتی رہتی۔ لڑکیاں خود بھی تو میاں کو رجھانے کی اپنی طرف ملتفت کرنے کی کوشش کرتی ہیں، پر یہ انہوں نے اسے دیکھا۔ وہ گلاس وال سے نظر آتے درخت پر نظر جمائے کب سے یوں ہی ساکت تھی۔ 15 دن ہو گئے تھے اس کی رخصتی کو، مگر وہ ہنوز اسی صدمے میں قید ارد گرد سے بے نیاز تھی۔ انہوں نے مایوسی سے سر ہلایا اور خود ہی بات کا آغاز کیا تھا۔ ہلکی پھلکی باتیں ادھر ادھر کی، اپنے مرحوم شوہر کی، اپنے دونوں بیٹوں کی۔ اشر نے اپنے پاپا کے انتقال کے بعد بڑی ذمہ داری سے بزنس سنبھال لیا، مگر میرا بشر، اسے تو شروع سے ڈاکٹر بننے کا جنون تھا، تو اس سے میڈیکل ہی سلیکٹ کیا، اور اشر نے پوری طرح اس کی ذمہ داری اٹھائی۔ یہاں اسے مکمل تعلیم دلوائی، پھر امریکہ بھجوایا۔ وہ کچھ اور بھی کہہ رہی تھی، مگر عنایا کی سماعتوں کو تو بشر کے نام نے ہی جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ بشر ظہیر، تم جانتی ہو بشر کو؟ آسیہ چونک گئی۔ آپ کے پاس ان کی کوئی تصویر ہے؟ وہ دیکھ کر یقین کرنا چاہتی تھی کہ وہی بشر ہے یا کوئی اور۔ یہ نام اتنا عام نہیں تھا، پھر سرنیم بھی وہی۔ اس کا دل بہت تیز تیز دھڑکنے لگا تھا۔ وہ جو اپنے آپ کو پتھر کی صورت ڈھال کر منہ پر نہ نظر آنے والے ٹیپ لگائے پھرتی تھی، بشر کا نام سنتے ہی سارا انجماد پگھل گیا تھا۔ وجود میں لرزش اتر آئی تھی، اور ساری حسیات مجتمع ہو کر آنکھوں میں سمٹی تھی۔ وہ پوری جان سے آسیہ کی سمت متوجہ تھی، جو ٹیبل سے اپنا فون اٹھا کر فوٹو گیلری اوپن کر رہی تھی۔ یہ ہے بشر۔ انہوں نے فون اس کی طرف بڑھایا، اس نے فون لے کر دیکھا، وہی تھا، ہنستا مسکراتا بشر ظہیر، جس سے ملے اور دیکھے بغیر، بات کیے بغیر دن نہیں گزرتا تھا، جس کے علاوہ کسی اور سے شادی کا تصور ہی نہیں تھا۔ اس کے پاس آج قسمت کی ستم ظرفی کے سبب اسی کی بھابھی بن بیٹھی تھی۔ وہ اشر کا بھائی تھا۔ اس انکشاف نے اس کے جسم سے روح ہی کھینچ لی تھی۔ وہ دل جو بھی کچھ دیر پہلے تیز تیز دھڑک رہا تھا، وہ اب یوں تھم تھم کر چل رہا تھا جیسے تھک کر رک جانا چاہتا ہو۔ آسیہ منتظر نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ یہی بشر ہے نا؟ عنایا نے فون ان کی طرف بڑھاتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ تم کیسے جانتی ہو بشر کو؟ ہم ہاسپٹل جاتے تھے فارماسسٹ کے پاس، تو سر نافع کریم کے پاس آیا کرتے تھے، تو یوں تعارف ہوا تھا، اس نے مناسب الفاظ میں بتایا۔ جب سے اشر کی شادی کا پتہ چلا، بےتاب ہوا جا رہا ہے کہ مجھے بھابھی کی تصویر بھیجو۔ اب کل بھجوائی ہے میں نے، ابھی تک کوئی رسپانس نہیں دیا۔ آج فون کر کے پوچھوں گی کہ کیسی لگی بھابھی۔ آسیہ اپنی ہی دھن میں مگن بتا رہی تھی، اور اس کے ارد گرد دھماکے ہونے لگے تھے، تو اس نے دیکھ لیا اسے اپنی بھابھی کے روپ میں۔ اسے پتہ چل گیا، وہ کیا محسوس کر رہا ہوگا، اس پر کیا بیت رہی ہوگی۔ آسیہ نے اس کے رنگ بدلتے چہرے کی طرف غور ہی نہیں کیا تھا۔ تم اپنی پڑھائی دوبارہ شروع کر دو بیٹا، پہلے ہی کافی حرج ہو گیا ہے۔ اپنے دوستوں سے رابطہ کرو، ان سے کچھ معلومات لو، اور پھر یونیورسٹی جوائن کر لو۔ میرا بالکل دل نہیں چاہتا۔
मैं अब नहीं जाऊँगी। उसके लहजे में बेजारी और थकावट थी। उन्होंने मोहब्बत से चिमकारा। ना मेरा बच्चा, देखो तुम्हारे पेरेंट्स को कितनी ख्वाहिश थी कि तुम एक अच्छी इन्वेस्टर्स बनो। अब अगर स्टडीज़ को अधूरा छोड़ दोगी तो उन्हें दुख पहुंचाओगी। वो इमोशनल करके ही सही मगर राज़ी करना चाहती थी उसे कि ये जो जमूद उस पर तारी है वो किसी तरह तो सिमटे। फिर जब ज़िंदगी की हरारत आएगी, मूड मिजाज तब्दील होगा तो अशर पर भी तवज्जो देने लगेगी। इतना हैंडसम और खूबसूरत शौहर पाकर वो यकीनन खुश होगी और उसे भी अपनी तरफ मुतवज्जो करने की कोशिश ज़रूर करेगी। सो उसका माहौल तब्दील करना बहुत ज़रूरी था और इसके लिए उन्हें ही कोशिश करनी थी। वो सचमुच उठते बैठते उसके पीछे पड़ गई थी। आयशा का बहुत अच्छा रिश्ता आया है। ज़ीशान पहले से मैरिड तो है मगर बीवी की डेथ हो चुकी है। सो अब दूसरी शादी के लिए आयशा को पसंद किया है। अच्छे वेल ऑफ लोग हैं। अब बस मंगनी और शादी का तय होना बाकी है। जुनाइशा की आंखें जगमगा रही थी और खुशी पूरे चेहरे से छलकी पड़ रही थी। और खुश क्यों ना होती, उसकी और अशर की शादी की रुकावट भी यही थी। उसकी बहन आयशा पैदाइशी लंग का शिकार थी, हल्की सी लड़खड़ाहट जिसकी वजह से उसका कहीं रिश्ता नहीं हो पाता था और उनके वालिदैन बड़ी बेटी को बिठाकर छोटी का रिश्ता तय करने के हक में नहीं थे। इस सूरत में जबकि बड़ी बेटी भी पैदाइशी नुक्स भी हो तो मसाइल मज़ीद खड़े हो सकते थे। जुनाइशा की तरफ से तसल्ली थी कि वो हर तरह से परफेक्ट है, इसलिए उसके रिश्ते और शादी की तरफ से भी बेफिक्री थी। वो अपनी मम्मी को अशर के मुतल्लिक सब बता चुकी थी और अच्छे वक्त के इंतज़ार में थी। और अब वो अच्छा वक्त आया ही चाहता था तो वो कैसे खुश ना होती। दूसरी तरफ अशर टुकर टुकर उसका मुंह देख रहा था। कहता भी क्या, कब से वो इस इंतज़ार में था कि कब जुनाइशा की बहन का रिश्ता कहीं तय हो और वो मॉम को लेकर उसके घर जाए। और अब जब किस्मत की सितम ज़रफ़ी पर वो तो हंस भी नहीं सकता था। जुनाइशा उसकी तरफ से शदीद रद्द अमल की मतवक्को थी। उसे खिलाफ तवक्को यूँ ठुस पाकर कतरे चंबे से उसे देखा था। क्या हुआ अशर, तुमने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया? ओह हाँ, वो चौंका, फिर उसे देखा। हाँ मुबारक हो, बहुत खुशी हुई। फीकी सी मुस्कुराहट और लहजे का खालीपन। जुनाइशा ने इस पर वाज़ेह हैरत से उसे देखा। क्या प्रॉब्लम है अशर? नहीं, तुम्हें क्यों लगा? मैं तो समझी थी तुम बहुत खुश हो गई, लेकिन लग तो नहीं रहा। वो बगौर उसके चेहरे का जायज़ा ले रही थी। नहीं, वो एक्चुअली एक बिजनेस प्रॉब्लम में मेंटली उलझा हुआ था, इसीलिए। मैनी कॉन्ग्रेट्स। फिर और क्या डन हुआ? उसे अपनी बातों में उलझाकर उसका ध्यान बटाने में कामयाब रहा था। जुनाइशा के तो फरिश्तों को भी इसकी नाम नहाद शादी का इल्म नहीं हो पाया था। आसिया एक प्यारी सी तरहदार और स्मार्ट लड़की को लिए उसके पास आई थी। ये मेरे जेठ और बहन दोनों की बेटी है आयला। और आयला, ये तुम्हारी भाभी अनाया। आयला ने मुस्कुराते हुए हाथ आगे बढ़ाया। अनाया ने भी हल्का सा मुस्कुराकर उसका हाथ थाम लिया था। ये अपने फ्रेंड्स के साथ ट्रिप पर इस्लामाबाद गई हुई थी, इसीलिए तुम दोनों की मुलाकात नहीं हो पाई थी। आयला अनाया के पास बैठकर खुशदिली से बातें करने लगी। अपने बारे में बताया कि वो 2 बहनें हैं। सबसे बड़ी नाइला जो शादी के बाद आयरलैंड में होती थी। उससे छोटी शमाइला बशर के क्लास फेलो थे और वो भी शादीशुदा होकर इस्लामाबाद जा बसी थी और अपने डॉक्टर मियाँ के साथ एक हॉस्पिटल में जॉब कर रही थी जो वो साइकोलॉजी में मास्टर्स कर रही थी। खुद वो साइकोलॉजी में मास्टर्स कर रही थी। मैं भी डॉक्टर ही बनना चाहती थी, लेकिन मेरे मार्क्स कम थे और परसेंटेज नहीं बन पाई तो बशर ने छेड़ कर मेरा नाक में दम कर दिया। मैं इतना रोई कि सबने उसे डांटा और मुझे समझाया कि साइकोलॉजी ले लो, वो भी तो डॉक्टर होते हैं और आम डॉक्टर के मुकाबले में उनकी अहमियत भी बहुत होती है। मगर बशर, उसने सर को दाएं बाएं मायूसी से हिलाया। वो मेरा मजाक ही उड़ाता रहा कि तुमने बस डॉक्टर का टैग ही अपने नाम के आगे लगवाना था। उसके पास बशर की ना ख़त्म होने वाली बातों का ज़रखीसा था। उनकी आपस में छेड़छाड़, हंसी मजाक, तहाइफ का लेन देन। वो तो जैसे किसी और ही बशर की दास्तान सुना रही थी। अनाया के साथ भी उसकी हल्की फुल्की शरारत चलती थी, मगर अनाया को वो अपने ज़ुमाइनी जुमलों में बहुत उलझाता था। उससे मोहब्बत का बार बार इजहार करना और जवाबन उससे इजहार चाहना। खैर आयला उसकी कज़न थी तो इसलिए हो सकता था वहाँ बेतकल्लुफ़ी भी और तरह की हो, लेकिन असली धमाका तो आसिया ने किया था, ये कह कर के वो शुरू से आयला को बशर के लिए सोच कर बैठी हैं। आपस में तो हम बहनों ने कब से बात की हुई है, मगर जिक्र इसलिए नहीं करती थी कि बच्चों के रुझान का कुछ इल्म हो, पर शुक्र है दोनों की बहुत अंडरस्टैंडिंग है। एक दूसरे को छेड़े बगैर तो खाना हजम नहीं होता। आसिया प्यार से दोनों के मुतल्लिक बता रही थी और अनाया जिसका सकता ही बशर के नाम से टूटा था, अपने दर्द दर्द करते दिल और उलट पलट होते दिमाग के साथ ये सब सुन रही थी। बशर किसके साथ सिंसियर था, उसके साथ या आयला के साथ? अगर उसकी बात आयला से तय थी और वो दोनों एक दूसरे में इंटरेस्टेड भी थे तो उसके साथ उसने क्या खेल खेला था? वो सारी मोहब्बत, वो मिलना, फ़ोन करना, अमेरिका जाकर भी मखसूस टाइम पर वीडियो कॉल्स करना, वो सब कुछ झूठ था, धोखा था। उसके दिल से ठीस उठी थी। या अल्लाह, वो किस सदमे को बर्दाश्त करे, किस किस दुख का मुकाबला करे, एक से बढ़कर दूसरा दुख, एक के बाद दूसरी आजमाइश। वो तो इतने दिन से ये सोच कर आदमी हो गई थी कि जब बशर को उसकी शादी का पता चलेगा और ख़ास तौर पर यह कि वो उसे अपनी ही भाभी के रूप में देखेगा तो उसे कैसा धचका लगेगा, कितना दुख होगा। लेकिन अब तो ये सोच उसे सरासर अपना मजाक उड़ाती महसूस हो रही थी। भला बशर को उसकी शादी होने ना होने से क्या फ़र्क पड़ता था? वो तो उसके साथ टाइम पास कर रहा था।
उसे बेवकूफ़ बना रहा था और वो बन रही थी। दुख की शिद्दत से उसने लब भींच लिए थे और फिर से खामोशी की दहलीज चादर ओढ़ ली थी। ये मैंने क्या सुना है अशर? आई कांट बिलीव डैट। वो भी स्काइश कोर्ट से बाहर आया था, पसीने से शराबोर फूली हुई सांसों के साथ कुर्सी पर बैठा वो जूस पी रहा था। शाम मगरब में तब्दील होकर रात में ढलने वाली थी। हल्की हल्की हवा उसका पसीना सुखाने की कोशिश कर रही थी। वो जूस के सिप लेता गहरी सोच में था, मगर जुनाइशा के गैर मामूली अंदाज ने उसे चौंका दिया था। क्या सुन लिया तुमने ऐसा? तुमने शादी कर लिया? उसने ऐसे पूछा जैसे जो कह रही हो उस पर खुद भी यकीन ना कर रही हो। बेयकीनी सी बेयकीनी थी उसके लहजे में। उसके चेहरे के हर नक्श में उसकी बड़ी बड़ी आंखों से छलकती गर्दन दाएं बाएं हिलाती अशर अगला घूंट लेना भूल गया था। तुम्हें किसने बताया? कुछ तौक़ुफ़ के बाद वो बोलने के काबिल हुआ। जिसने भी बताया तुम क्लियर करो कि ये सच है या नहीं, वो एक लफ्ज़ पर जोर देकर बोली थी। तुम्हें क्या लगता है? वो मुहतियात नज़रों से उसे देखता हुआ पूछ रहा था। जुनाइशा ने ज़ोर से मेज़ पर हाथ मारा। ये पहेलियाँ नहीं बुझवाओ, मुझसे साफ बात करो। अगर हुई भी तो वो तहमीद बांधने लगा था कि वो एकदम से चलाई थी। नहीं, तुम ऐसा नहीं कर सकते अशर, तुम ऐसा कर ही नहीं सकते, हरगिज़ नहीं। वो मुसलसल नफ़ी में सर हिला रही थी, उसके होंठ भी कँपकपा रहे थे। तुम मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते, इतना बड़ा धोखा नहीं दे सकते। अशर, तुमने मुझसे वादा किया था और सब्र से तहम्मुल से इंतज़ार किया भी। फिर अब जब सारी रुकावटें दूर हो गई, मंजिल तक जाने वाले सब रास्ते साफ़ हो गए, तो तुम ऐसा गड़ा कैसे खोद सकते हो कि जिसमें घिर कर मैं ही फना हो जाऊं? और ये तो जब से शादी के नाम का फंदा गले पड़ा था अशर, तब से खौफ के पुलसरात पर चल रहा था। अगर जुनाइशा को पता चल गया फिर क्या होगा? सब कहना फजूल है, बेकार है, वो कुछ सुनने वाली नहीं। वो वजाहतें सुनने नहीं बल्कि एक मजबूत इनकार सुनने आई है कि उसे यकीन दिलाए कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, ये सब झूठ है। ये अंदेशा ही उसकी आंखों में आंसू भर लाया कि कहीं अशर ये ना कह दे कि ये सब सच है। वो जो अंदेशा उसे हिला रहा था वो अंदेशा ही तो नहीं था, पर अशर ये कैसे कह देता, यही तो उसे समझ में नहीं आ रहा था। तुम चुप क्यों अशर? हकीकत क्या है? बता क्यों नहीं देते? जो बताऊंगा वो हकीकत ही होगी, मेरा यकीन रखना। वो नरमी से गोया हुआ और धीमी लहजे नरम आवाज़ में से सब बताता चला गया। जुनाइशा दम बखुद थी। तो ये सब सच है? बहुत देर बाद वो सरगोशी नवा आवाज़ में पूछ रही थी। इस बार अशर ने उसकी आंखों में आंखें डाली थी। हाँ सच है, मगर यह भी सच है कि मैंने उस लड़की से कोई ताल्लुक़ नहीं और मैं ताल्लुक़ निभाऊंगा भी नहीं। उसे मजबूर कर दूंगा कि वो खुद ही मुझसे लहदगी ले ले। मैं उसे किसी सूरत अपने घर में नहीं बसाऊंगा। बसाने के बाद कह रहे हो कि नहीं बसाऊंगा? वो अजीब से अंदाज में बोली। अशर ने नाराज़ी से उसे देखा। वो तुम्हारे घर तुम्हारे कमरे में मौजूद है और तुम्हारा उससे कोई ताल्लुक़ नहीं। ग्रेट। उसने हल्की सी ताली बजाई। ऐसी बातें कहानियों में तो अच्छी लगती हैं, हकीकत में मुमकिन ही नहीं। जुनाइशा के लहजे में तपश थी जो अशर की शादी का सुन लेने के बाद उसके वजूद को झुलसा रही थी। मगर मुझे ना मुमकिन को मुमकिन बनाना आता है। अशर के लहजे में तलखी धर आई। अगर वो मेरी बीवी की हैसियत पा चुकी होती तो मैं इस वक्त यहाँ तुम्हें वजाहतें देने की बजाय वहाँ बैठा उसके हुस्न को खिराज पेश कर रहा होता। हुस्न यानी हसीन भी है? वो ब्रू उठाकर तंजिया मुस्कुराई थी। तुम्हें प्रॉब्लम क्या है? शादी मुझसे करनी है ना, तो मैं हाजिर हूँ तुमसे शादी के लिए। उसको छोड़ो, वो हम दोनों का मसला नहीं है। उसे मम्मी लाई है, मम्मी ही जाने। अशर ने झंझलाकर जूस मेज़ पर पटका था। तुम मुझसे भी शादी कर लोगे? उससे तो कर ही रखी और तुम्हें लगता है मैं मान जाऊँगी? जुनाइशा का लहजा इस्तसाहिया हो गया था। तुम्हें मुझसे मोहब्बत है तो उसे छोड़ना होगा। मैं उसकी मौजूदगी में तुमसे हरगिज़ शादी नहीं करूँगी। वो उठ गई। अशर ने होठ भेज कर उसे देखा था। तुम्हारी मर्जी, बस ये याद रखना कि तुम मेरी मोहब्बत। और वो महज मनकूहा, वो भी उठ गया था। जुनाइशा ने कुर्सी की बैक इतने ज़ोर से पकड़ी थी कि उसकी उंगलियां भी सफ़ेद पड़ गई थी। अशर ने नरमी से उसका हाथ कुर्सी से हटाकर अपने दोनों हाथों में बहुत नरमी से, बहुत मोहब्बत से दबा लिया। आई लव यू वेरी मच माई स्वीट हार्ट। ये कैसी मोहब्बत है जिसमें कोई और भी शरीक है? उसकी आवाज़ में आंसू की आमेजिश थी। उसे हाथ छुड़वाने की कोशिश नहीं की। अशर के लम्स ने उसे अंदर से कमज़ोर कर दिया था। शरीक तो बहुत दूर की बात, उसकी तो परछाइयाँ तक नहीं हैं मेरे दिल में। मैंने कभी उसे दनस्ता देखा तक नहीं, ना ही मेरा दिल चाहता कि मैं उसे देखूं। ये अशर ज़हीर का दिल है। यहाँ जो बस के आ बस वही उसका मालिक है। हर किसी के लिए शाहरा आम नहीं है ये। उसने नरमी से उसके आंसू पहुँचने चाहे, मगर जुनाइशा हाथ छुड़ाकर पीछे हो गई और पर्स में से टिश्यू निकालकर अपने चेहरे को साफ करके थपथपाया। ओके भाई। वो पलट कर तेज़ कदम उठाती चली गई और वो वहीं खड़ा रह गया था। ये तुम्हारे लिए कुछ ड्रेसेस लाई हूँ, इन्हें इस्तेमाल करो और थोड़ा सा मेकअप और ज्वेलरी भी इस्तेमाल में लाया करो। क्यों हर वक्त ये सादा सहूलिया बनाई फिरती हो? बेटा, सुहागनी ऐसी नहीं होती, अभी नई नई शादी हुई है, फिर तो वैसे ही मसरूफियातें ज़िंदगी उलझा कर रख देंगी। आसिया आंटी ने 3 भारी भरकम शॉपिंग बैग्स उसे पकड़ाए थे जो उसने बेतिली से थाम कर एक तरफ रख दिए थे। नहीं, ऐसे नहीं, इन्हें खोल कर देखो, जो कमी नजर आए वो पॉइंट आउट करो और एक सूट जो सबसे ज़्यादा पसंद आए वो मुझे पहन कर दिखाओ।
वो आज ठान कर आई थी कि उसे कुछ तो उसके खौल से निकालना ही है, भला कहीं से वो शादीशुदा लड़की दिखती है, हर वक्त अपने आप में गुम, तो अशर का भी क्या कसूर, वो क्या तवज्जो दे इस पर, खुद ही तो जी देकर वो आगे बढ़ी और शॉपर्स बेड पर उलट दिए और सारे जोड़े खोल खोल कर उसे दिखाने लगी थी। फिर एक लाइट ब्राउन शर्ट जिस पर सब सफ़ेद और गुलाबी रंगों से एम्ब्रॉयडरी की हुई थी, उस पर गुलाबी दुपट्टा और सफ़ेद ट्राउज़र वाला सूट निकाल कर उसे दिया कि वो पहन कर दिखाए। वो सूट उनसे लेकर वॉशरूम में चली आई और कुछ ही देर में नहाकर वही लिबास पहनकर उनके सामने आई तो बेसाख्ता माशाल्लाह कहते हुए उन्होंने उसकी पेशानी चूम ली थी। खूबसूरत तो वो वैसे ही बहुत थी, थोड़ी सी तैयार होकर ही रूप अनोखा लगने लगा था। उसने बहुत लाइट सा मेकअप भी कर लिया था। वो लॉकेट सेट पहन लो इसके साथ, सुहागन ऐसे नाक कान गला खाली करके फिरती अच्छी नहीं लगती, जाओ पहन कर मेरे पास आ जाओ। वो चुपचाप अपने कमरे में चली गई। उनकी आंखों में फ़तह की चमक लहराई थी। ये उनकी पहली फ़तह थी उसको अपने खौल से निकालने की। बेशक इस कम उम्र लड़की का गम बहुत बड़ा था, मगर वो सारी उम्र तो गम के इस गुंबद में कैद नहीं रह सकती थी और ख़ुद से बाहर भी नहीं आ सकती थी। किसी को ये हिम्मत करनी ही थी और आज आसिया ने ये हिम्मत कर दिखाई थी। वो नेकलेस सेट पहन कर आ गई। उन्होंने बाजू फैलाया था। इधर आ मेरा बच्चा, उसके पास बैठ गई थी। अब तुम अपनी पढ़ाई भी शुरू कर दो। मैं अशर से कहूँगी कि वो तुम्हें यूनिवर्सिटी ले जाए या तुम आइला के साथ चली जाओ, वो भी तो जाती है ना, यूँ तो घर बैठे टाइम ही वेस्ट हो रहा है। मसरूफियत से दिल भी बहल जाता है। अब तो इतनी छुट्टियाँ हो गई। वो धीमी सी आवाज़ में मिनमिनाई थी। तो क्या हुआ बेटा, थोड़ी सी ज़्यादा मेहनत कर लेना, सब कवर हो जाएगा। वो खामोशी से अपने हाथों को देखने लगी। उन्होंने उसका कंधा थपथपाया। सब ठीक हो जाएगा। आज जैसे उसने जुनाइशा को मनाया था, उसके दिमाग की चूलें हिल गई थी। उसने सच्चे दिल से उसे चाहा था और वो भी उससे वैसी ही मोहब्बत करती थी। इसमें अशर को कभी कोई शुबा नहीं रहा था और आज अपनी मोहब्बत को यूँ अपने सामने रोता पाकर दिल बहुत दुखा था, बहुत ज़्यादा। घर आते ही वो ऊपर अपने कमरे में चलाया। नहाकर चेंज करके वो लैपटॉप लेकर बैठा ही था कि अनाया आ गई। चाय लाऊं? अशर की भवें सिमटी। उसने सर उठाकर नागवारी से उसे देखा। अच्छा लिबास, मेकअप, ज्वेलरी। उसने झटके से लैपटॉप बेड पर फेंका और तेज़ी से खड़ा हुआ। वो बेख्तियार पीछे हुई थी। तुम्हें किसने मेरी चाय की फ़िक्र करने पर लगाया है और ये तैयार होकर किस लिए घूम रही हो? उसके तेवर पल पल बदल रहे थे और वो उसके करीब आया तो वो डर कर 2 कदम पीछे हटी थी। आंटी ने कहा है। क्या कहा है? वो फनकारा था। ये क्यों तैयार होकर मेरे आगे पीछे फिरो ताकि मैं तुम्हें बीवी की हैसियत से कबूल कर लूँ? मारे शर्म के अनाया का बुरा हाल था। इस गलतफहमी को हमेशा के लिए अपने दिल से निकाल दो कि ऐसा कुछ हो सकता है। ऐसा कभी भी नहीं हो सकता। मैं तुम्हें कभी ये मुकाम नहीं दूंगा। यहाँ सिर्फ वो आएगी जिससे मुझे मोहब्बत है, जिससे मेरी कमिटमेंट है। तुम सिर्फ मॉम की जिम्मेदारी हो, मेरी नहीं। वो शोले उगल रहा था और अनाया खड़े खड़े ज़मीन में दंस रही थी। शर्मिंदगी से शर्मिंदगी थी जो उसे अपनी जगह से हिलने नहीं दे रही थी। उसकी ज़ुबान भी पत्थर की सिल बन चुकी थी। कोई हरकत नहीं थी उसमें कि वो अपनी सफाई के लिए कुछ कह पाती। वो फिर शुरू हो गया। अपनी हद में रहो। मैं सिर्फ मॉम की वजह से लिहाज कर रहा हूँ, वरना तुम्हें अपने बेडरूम में पाँव भी ना रखने दूँ। फिलहाल तुम यहाँ से चले जाओ तो बेहतर है। उसके लहजे के जहर ने अनाया के लिए डंका सा काम किया था। वो चौंक कर हवासों में आई और एक लम्हा ज़ाया किए बगैर कमरे से निकल गई थी। नीचे जाने की बजाय वो सामने खाली कमरे में चली आई। यहाँ कम अज़ कम वो अपने दुखों का, अपनी बदनसीबी का, अपनी बेइज्जती का खुलकर मातम तो कर सकती थी, जी भर कर रो तो सकती थी। वो अपनी माँ को दुख नहीं देना चाहता था, मगर अनाया के लिए कोई ऐसी शर्त नहीं थी, इसलिए वो उसे जितना हो सकता था उतना दुख दे रहा था, जी भर के बेइज्जत करता था। उसकी नज़र में ज़बरदस्ती के निकाह के बाद वो अपनी इतनी बेवकूफ़ हो चुकी थी कि वो उसके साथ हर तरह का सलूक रवा रखने के लिए आज़ाद था। अब उसकी यही हैसियत तो रह गई थी कि उसके साथ जो मर्ज़ी किया जाए, ना कोई पूछने वाला, ना कोई रोकने वाला। वो अपने वालिदैन की इकलौती औलाद जिसका हर लाड वो उठाते थे और आज यूँ दुनिया के बेरहम समंदर में उसकी खौफनाक लहरों का मुकाबला करने के लिए वो अकेली रह गई थी। वो जितना रोते कम था, सो वो रोती रही। फिर उसके सो जाने का यकीन करके ही कमरे में आई थी। आसिया और राबिया आंटी अपने किसी जानने वाले के घर जाने का इरादा रखती थी, तो नाया की तन्हाई के ख्याल से राबिया आयला को भी साथ ले आई थी। हम शफ़ी साहिब और उनकी बेगम को हज की मुबारकबाद देने जा रहे हैं। तुम दोनों बहनें आपस में एंजॉय करो और इसमें कोई मुबालगा नहीं था कि आयला की कंपनी बहुत अच्छी थी। वो बहुत हंसमुख और बातूनी थी। अब भी उसे साथ लिए किचन में चली आई। 2 मुलाजमें जो किचन के कामों पर मामूर थीं उन्हें बाहर भिजवाया और खुद नाया के साथ मिलकर कबाब, नगट्स और स्नैक्स फ्राई किए, चाय तैयार की और लाउंज में ले आई। खाते पीते उसकी ज़ुबान भी चलती रही। अब इस बशर को देखो, कितने दिन हो गए, ना फ़ोन पर बात, ना स्काइप पर। मेरा फ़ोन ही नहीं उठा रहा। तो मैंने खाला के फ़ोन से कॉल किया, ऐसे बोला आगे से जैसे बीमार हो। खाला तो बहुत परेशान हुई। वो तो मैंने कहा खाला छोड़े, पूरा ड्रामा है, बल्कि फ़िल्म है। आपकी याद आई होगी तो आपको इमोशनल करने के लिए एक्टिंग कर रहा है। कुछ दिन के लिए छोड़ दें, इसे ठीक हो जाएगा। आयला अपने असली लाउबालीपन से बोल रही थी और अनाया हाथ में कबाब लिए साकत रह गई थी। ये नाम और इस नाम का मालिक शख्स उसके दिल के नगर का मालिक था, राज करता था उस पर। वो जो उसकी मोहब्बत में इस तरह मुब्तला थी कि वो उसे हर पल अपने करीब महसूस होता था। अब हर चंद के वो अपने आप को
اس کے متعلق سوچنے سے روکنے کی بہت ممکن کوشش کرتی تھی، مگر سوچیں کب کسی کی مرضی کی پابند ہوتی ہیں؟ اگر ہوتی تو بہت سی سوچوں کو تالا لگا دیتی کہ جن کو سوچ کر اسے صرف اذیت ملتی تھی۔ ماں باپ کو سوچتی تو اذیت، بشر کو سوچتی تو اذیت۔ یہ یادیں، یہ سوچیں اس کے لیے ہر پل سلگتی بھڑکتی آگ بن گئی تھیں، جو ہر پل اس کے دماغ کو جلا جلا کر خاک کر رہی تھی۔ وہ اپنے ساتھ ہونے والے حادثے کو مقصوم سمجھ کر قسمت پر شاکر ہونا بھی چاہتی تو اشر اور عائلہ اپنے رویوں اور باتوں سے سارے درد پھر سے جگا دیتے۔ انداز دونوں کا مختلف تھا، مگر نتیجہ بشر کی یاد کی صورت میں ایک ہی تھا۔ میں نے کہا خالہ اب تو اس کے فائنل ایگزامز بھی ہو گئے تو واپس کیوں نہیں آ رہا؟ آپ کہیں نا اسے۔ عائلہ کی بات پر عنایا کو سانس لینا دوبر ہو گیا تھا۔ یہ تو اس نے سوچا ہی نہیں تھا کہ وہ واپس بھی آئے گا، یہیں اسی گھر میں اس کے سامنے۔ عائلہ مزید کہہ رہی تھی پتہ نہیں خالہ کی اور اس کی کیا بات ہوئی، خالہ آئیں تو پوچھوں۔ خالہ تو کیا آتے، فون آ گیا کہ وہ سیڑھیوں سے گر کر زخمی ہاسپٹل میں ہیں۔ ان کی کوئی سیریس چوٹ تو نہیں آئی، مگر بائیں ٹانگ اور پاؤں کے ٹخنے پر شدید چوٹ آئی ہے اور اب بہت دن تک انہیں بیڈ ریسٹ کرنا تھا۔ دوپہر ڈھل چکی تھی، سورج اپنی تپئی سب پر الٹ کر اب کچھ ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ عنایا آسیہ آنٹی کی ٹانگ کی ہلکے ہاتھ سے مالش کر کے باہر لان میں چلی آئی۔ پھول پودے سارے دن کی دھوپ برداشت کر کے کملائے ہوئے لگ رہے تھے، اب ہلکی ہلکی ہوا چل رہی تھی اور بہت اچھی محسوس ہو رہی تھی۔ چڑیاں، کوے اور کچھ فاختائیں ادھر ادھر پھرکتی پھر رہی تھیں۔ وہ لان کو جاتی سیڑھیوں پر بیٹھ گئی اور اتنے انہماک سے انہیں دیکھنے لگی جیسے اس سے زیادہ ضروری اور کوئی کام نہ ہو۔ ہیلو، اس کے قریب بھاری مردانہ آواز آئی تھی۔ اس نے چونک کر اوپر دیکھا اور دیکھتے ہی دیکھتے ساکت رہ گئی۔ وہ کیا، ہر چیز سے ساکت رہ گئی تھی۔ چلتی ہوا، پرندوں کی چہچہاہٹ، پودوں کی سرسراہٹ، سب رک گیا تھا کہ منظر اتنا ناقابل یقین تھا۔ اس کے سامنے بشر کھڑا تھا، بشر، ڈاکٹر بشر ظہیر، ایک بیگ نیچے رکھے، ایک کندھے سے لٹکائے براؤن پینٹ، آف وائٹ شرٹ اور براؤن کیپ لٹکائے، بہت سنجیدہ کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ اسے یوں ہی اپنی طرف دیکھتا پا کر وہ کھنکھارا، وہ ایک دم اٹھ کھڑی ہو گئی تھی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وہ ابھی بھی اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ وہ پیچھے ہٹی تو وہ آگے بڑھ گیا اور سیدھا آسیہ کے کمرے میں گیا تھا۔ عنایا کسی ہپنوٹائز معمول کی طرح چلتی ہوئی لاؤنج میں آ کر بیٹھ گئی تھی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ آ گیا تھا، وہ یعنی بشر ظہیر، جسے دیکھنا، جس سے ملنا، بات کرنا اس کی زندگی کی تمنا ہوا کرتا تھا، وہ جو اس کے حسین خوابوں کی تعبیر تھا، اب اس کے لیے نامحرم ہو چکا تھا۔ اس کی یہ حیثیت جس میں وہ اس کا سامنا کرنے کے خیال سے بھی خوف زدہ ہو جاتی تھی، اسی حیثیت میں اس کا سامنا کر لیا اور کوئی طوفان نہیں آیا۔ وہ آیا، اسے دیکھا اور خاموشی سے اندر چلا گیا۔ نہ شکوہ، نہ گلا، نہ ہی کوئی فرد جرم عائد کی اور نہ کوئی الزام تراشی ہی کی۔ عنایا بیٹا، آسیہ اسے پکار رہی تھی۔ وہ سر جھٹک کر تیزی سے ان کے پاس آئی تھی۔ ملی بشر سے؟ دیکھو تو کیا سرپرائز دیا اس نے، بغیر کسی کو بتائے اچانک آیا۔ بشر، یہ تمہاری بھابھی۔ آسیہ کا چہرہ خوشی سے پھول کی طرح کھلا ہوا تھا، وہ اٹھ کر بیٹھی تھی۔ بشر ان کے بیڈ کے پاس کرسی پر بیٹھا ہوا تھا، ویسا ہی سنجیدہ اور خاموش۔ عنایا نے مکمل توجہ آسیہ کی طرف مبذول کی، جو اسے مختلف ڈشز کے نام بتا رہی تھی جو اسے ڈنر کے لیے بنوانی تھی۔ فی الحال اچھی سی چائے میری بیٹی کے لیے۔ اصل رونق تو رات میں لگی تھی جب رابعہ، عائلہ اور اشر سب آئے تھے۔ سب بھی چہک رہے تھے، اپنی بے پایاں خوشی کا اظہار کر رہے تھے، اور وہ تو بہت دھیما دھیما سا مسکراتا، کسی بات کا جواب دیتا اور پھر چپ اور سنجیدہ ہو جاتا۔ جب عنایا سارے کاموں سے فارغ ہو کر کمرے میں جانے لگی تو وہ بھی اس کے بالکل پاس سے گزر کر برابر والے کمرے میں چلا گیا تھا۔ عنایا کو صحیح کا جھٹکا لگا تھا تو یہ برابر والے کمرے میں وہ چکرا گئی تھی۔ ایک بار آسیہ نے تذکرہ کیا تو تھا کہ اوپر والے بیڈ رومز ان دونوں بھائیوں کے ہیں، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ اشر کا بھائی کون ہے۔ اس نے ایک نظر اس کے بند دروازے پر ڈالی اور بھاری قدم گھسیٹتی ہوئی اپنے صوفے پر آ گئی۔ وہ اپنے دوستوں سے نوٹس منگوا کر سب ریکور کر کے یونیورسٹی جانا چاہتی تھی۔ وہ اپنی پڑھائی میں ایسی مگن ہوئی کہ اشر کے آنے کا پتہ ہی نہیں چلا۔ مجھے نیند آ رہی ہے، تم ایسا کرو نیچے اسٹڈی میں جا کر پڑھ لو، وہ درشتی سے کہتا ڈریسنگ روم میں چلا گیا۔ اسٹڈی روم نیچے تھا، اور نیچے آسیہ اور بشیرہ کب کی سو چکی تھی۔ ویران سنسان لاؤنج اور نیچے کا سارا پورشن بھائی بھائی کرتا وہ منظر کشی کر کے خود ہی گھبرا گئی تھی۔ میں ٹیبل لیمپ چلا لیتی ہوں، آپ دوسری لائٹس آف کر دیں۔ وہ باہر آیا تو وہ جلدی سے بول پڑی۔ اشر نے ایک نگاہ اس پر ڈالی اور حتمی لہجے میں انکار کیا تھا۔ نہیں، وہ خاموشی سے اپنا فولڈ اور لیپ ٹاپ لے کر سامنے والے کمرے میں آ گئی۔ یہاں کم از کم یہ تو تسلی تھی کہ وہ دونوں بھائی اوپر ہیں، ویسا سناٹا تو نہیں جیسا نیچے ہے۔ وہ پھر سے پڑھنے میں مگن ہو جاتے کہ مما یاد آ گئی۔ جب وہ اس طرح ڈوب کر اسٹڈیز کر رہی ہوتی تھی تو وہ اس کے لیے بار بار چائے، کافی، دودھ یا ڈرائی فروٹس لایا کرتی۔ عنایا کی آنکھیں بھیگ گئیں، کہاں کہاں نہیں یاد آتی تھی۔ وہ آج وہ لاوارسوں کی طرح بیٹھی تھی، اور سچ مچ لاوارس ہی تو تھی۔ وہ کون تھا اسے دیکھنے اور پوچھنے والا؟ اتنے دنوں کے بعد پڑھنے بیٹھی تھی، اور پرانی عادت کے موجب اسے چائے کی طلب ہو رہی تھی، مگر نیچے جا کر چائے بنانے کا تصور اتنا ہولناک تھا کہ وہ پھریری سے لے کر سیدھی ہو گئی تھی۔ اتنے میں بڑا ہوا دروازہ نوک ہوا اور پھر کھلتا چلا گیا تھا،
اس نے حیرت سے اور کسی قدر خوف سے دیکھا۔ بشر اندر آ رہا تھا، اس کے ہاتھ میں ٹرے تھی اور اس میں کافی کے 2 مگ اور ایک پلیٹ میں بسکٹ تھے۔ وہ حیران سی آنکھیں کھولے اسے دیکھتی رہی۔ اس نے ٹیبل پر ٹرے رکھی اور خود دوسری کرسی پر بیٹھ گیا۔ مجھے بھی نیند نہیں آ رہی تھی تو سوچا کافی بنا لیتا ہوں، بہت دھیمی اور سنجیدہ لہجے میں کہا تھا۔ تم تو گرم پیتی ہو نا، لے لو اپنا کپ۔ ساتھ ہی کپ اٹھا کر عنایہ کے سامنے رکھا۔ ایکچولی اشر کو عادت نہیں ہے روشنی میں سونے کی، وہ مکمل اندھیرا کر کے ہی سوتا ہے۔ رات کے سناٹے میں بشر کی دھیمی آواز بھی واضح تھی۔ عنایہ سن ہو کر رہ گئی تھی۔ وہ کب سے منتظر تھی کہ وہ اسے یہاں بیٹھ کر پڑھنے کا سبب پوچھے گا، مگر وہ تو سب جانتا تھا، پھر کیوں پوچھتا؟ کچھ مشکل لگے تو پوچھ لو، میڈیکل اور فارمیسی کو ایک ہی چیز سمجھ لو۔ وہ مفہوم سا مسکرایا، اتنا کہ ہونٹ بس ذرا سا پھیل کر پھر سے آپس میں مدغم ہو گئے تھے۔ عنایہ نے نفی میں سر ہلایا اور کافی پینے لگی۔ کمرے میں پھر سے خاموشی کی حکومت تھی۔ جب پلکیں شہر کے رستوں پر اشکوں کا نور لٹاتی تھی، جب سانسیں اچھلے چہروں کی تن من میں پھول سجاتی تھی، جب چاند کی رمجم کرنوں سے سوچوں میں بھور پڑ جاتے تھے، ہر عہد نبھانے کی قسمیں، خط خون سے لکھنے کی رسمیں، اب اپنی گمسم آنکھوں میں کچھ دھول ہے بکھری یادوں کی، اور اس دھول نے آنکھوں کو دھندلا دیا تھا۔ عنایہ کو کب سے آگے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ ایک تو اس کی موجودگی میں خوف غالب آ جاتا کہ وہ یہ نہ پوچھ لے کہ تم نے میرا انتظار کیوں نہیں کیا، کسی اور کی دلہن کیسے بن گئی؟ پر ایسا کچھ نہیں ہوا۔ اس کی دھیمی آواز ابھری، کافی ختم ہو گئی تو کپ دے دو۔ عنایہ نے بغیر دیکھے کپ ٹرے میں رکھ دیا اور وہ اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ میں کل الیکٹرک کیٹل اور کافی میکر اوپر لے آؤں گا۔ وہ ٹرے لے کر دروازے کے پاس پہنچا۔ اوکے، گڈ نائٹ۔ گڈ نائٹ، وہ آہستگی سے کہتی لیپ ٹاپ پر جھک گئی تھی۔ بلاشبہ کافی نے اس کے اندر نئی توانائی جگا دی تھی۔ کب سے دونوں یوں ہی خاموش اور گمسم بیٹھے تھے، کہنے سننے کو شاید کچھ رہ نہیں گیا تھا۔ وہ عائشہ کی شادی کا کارڈ لے کر آئی تھی اور اس کے بعد یوں ہی چپ بیٹھی ٹیبل کی گلاس ٹاپ کو گھور رہی تھی۔ اشر بھی خاموش بیٹھا ہوا تھا کہ اس کے فون کی بیل نے دونوں کے درمیان موجود خاموشی کو غائب کیا تھا۔ ہیلو، جی ممی، میں عنایہ بات کر رہی ہوں۔ آنٹی کو ڈاکٹر کے پاس جانا ہے تو وہ آپ کو بلا رہی ہیں۔ دوسری طرف سے آتی ہوئی آواز بہت خوبصورت اور کھرکتی ہوئی تھی۔ عائشہ نے چونک کر سخت تعجب سے اشر کو دیکھا۔ وہ تو پہلے ہی غیر متوقع طور پر اس کی آواز سن کر حیران و پریشان تھا۔ تو بشر سے کہہ دیتی نا، اس کی آواز میں سرد مہری اتر آئی تھی۔ وہ گھر پر نہیں ہے اور آنٹی نے آپ کا نمبر ملا کر آپ ہی سے بات کرنے کے لیے کہا ہے۔ اوکے، میں آتا ہوں کچھ ہی دیر میں۔ اسے فون بند کر کے چور نگاہوں سے عائشہ کو دیکھا۔ وہ صدمے اور حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ یہ تمہاری بیوی تھی نا؟ بیوی، مائی فٹ، زہر خند لہجے میں کہہ کر وہ فون پر کوئی نمبر ملانے لگا۔ ہاں شانی، تم ڈاکٹر صاحب سے ممی کے لیے نمبر لے لینا، پھر مجھے انفارم کر دینا، میں انہیں لے آؤں گا۔ وہ تمہاری بیوی ہے، تمہارے گھر میں موجود ہے، تمہارے کمرے میں ہر چیز شیئر کر رہی ہے، اور میں کیا ہوں؟ میرا تم سے کیا رشتہ ہے؟ میں کیوں ملتی ہوں تم سے؟ کیوں اپنے آپ کو ڈیگریڈ کرتی ہوں؟ مجھے بھی اس پہ نام تعلق کو ختم کر دینا چاہیے، یہی ہم دونوں کے لیے بہتر ہے۔ عائشہ خود ترسی کا شکار ہو رہی تھی۔ وہ تو پہلے ہی اس دکھ میں جلتی رہتی تھی۔ اشر کسی اور کے ساتھ اپنے گھر میں، اپنے کمرے میں، یہ تصور ہی اتنا بھیانک تھا کہ وہ آگ کے الاؤ میں جا گرتی تھی، اور آج بھی اس کی بیوی کی آواز سن کر اس کے دکھ میں بے پناہ اضافہ ہو گیا تھا۔ تم پھر غلط سمجھ رہی ہو، وہ صرف پیپرز کی حد تک میری بیوی ہے اور کچھ نہیں، تمہیں کیسے یقین آئے گا؟ تو ختم کرو اس پیپر میرج کو، مجھے یقین اسی طرح آ سکتا ہے۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتی چبا چبا کر بولی تھی۔ پھر وہی بات، کہا ہے نا کہ میں تم سے شادی کے لیے ریڈی ہوں، تم مان جاؤ تو ہماری شادی ہو جائے گی، اور جب شادی ہو جائے گی تو ہم خود ہی اس کے لیے کچھ اور سوچ لیں گی، ورنہ اس طرح سے تو امید لگائے بیٹھی رہیں گی۔ تو میری پوزیشن کو سمجھو۔ میں کیا کیا سمجھوں؟ بہتر یہ ہے کہ تم مجھے سمجھانے کی بجائے خود سمجھو کہ یہ سب کس طرح ممکن ہے۔ میں بہرحال سوکن بن کر نہیں جاؤں گی۔ وہ کرسی سے اٹھ کر تیزی سے باہر چلی گئی تھی۔ اشر نے غصے سے کرسی کو ٹھوک کر ماری اور اس کے پیچھے باہر نکل گیا تھا۔ آسیہ مکمل صحت یاب ہو چکی تھی، سو آج اوپر آ گئی۔ عنایہ اپنے ناخن تراش رہی تھی، انہیں دیکھ کر احتراماً کھڑی ہو گئی۔ آئے آنٹی، بیٹھیں پلیز۔ ہاں بیٹا، بیٹھتی تو ہوں، میں ایکچولی اوپر کے پورشن کو ریسیٹ کروا رہی ہوں، میں تو تمہاری بیڈ روم کی سیٹنگ بھی چینج ہونی چاہیے۔ کیٹالاگس منگوائے ہیں میں نے، تم دیکھ کر پسند کر کے بتانا کہ کیسا فرنیچر ہونا چاہیے تو وہی آرڈر کر دیں گے۔ ارے نہیں آنٹی، وہ گھبرا گئی، وہ شاید پسند نہ کریں۔ اس کا اشارہ اشر کی طرف تھا۔ وہ ہلکے سے ہنستی، نہیں وہ کچھ نہیں کہے گا، تم پریشان مت تو۔ مرتی کیا نہ کرتی، ایک بہت خوبصورت اور نفیس ڈیزائن پر انگلی رکھ دی تھی۔ اب اشر کے روم کے لیے بھی مشورہ دو۔ ان کی اگلی بات پر وہ گڑبڑا گئی تھی۔ میں کیسے بتاؤں آنٹی، وہ تو آپ ان سے ہی پوچھیں۔ لو، بھابیاں تو کیا کیا آئیڈیاز دیتی ہیں، تو رہنے ہی دو، میں خود ہی کوشش کرتی ہوں۔ جب اشر اندر آیا تو اپنے ٹیسٹ کی تیاری کر رہی تھی، وہ تھا اور آتے ہی ٹھٹک گیا۔ یہ کیا ہے سب؟ اسے ناگواری سے چاروں طرف دیکھا۔ عنایہ نے اپنی کتابیں وغیرہ سمیٹنا شروع کر دی تھی۔ آنٹی نے سیٹنگ چینج کروائی ہے۔ کس کے کہنے پر کروائی ہے؟ اشر کا لہجہ چبھتا ہوا تھا۔
تمہیں روم کی سیٹنگ پسند نہیں تھی تو کسی اور کمرے میں شفٹ ہو جاتی، اس کی سیٹنگ چینج کروانے کی کیا مصیبت تھی؟ اس نے کوٹ اتار کر زور سے بیڈ پر پھینکا اور جیسے دھاڑا تھا وہ گھبرا کر پیچھے ہوئی تھی۔ آنٹی نے خود سب کروائی ہے، میں نے نہیں کہا، میں تو تب کہتی جب کوئی احساس ملکیت ہوتا۔ اس نے دل میں سوچا تھا، تم کچھ بھی نہیں کہتی اور سب کچھ تمہاری مرضی سے ہوتا چلا جاتا ہے۔ اس کے تلخ لہجے نے اس کے دل میں پھر سے زخم ڈالے تھے، حالانکہ دل وہاں دکھتا ہے جہاں کوئی امید ہو۔ اس شخص سے نکاح جیسا مضبوط بندھن بندھے ہوتے ہوئے بھی کوئی امید لگانے کی غلطی وہ نہیں کر سکتی تھی۔ اس کا دل تو رستا ہوا پھوڑا بن گیا تھا، ذرا سی ٹھیس سے بہنے لگتا تھا۔ ماں باپ کی اچانک دائمی جدائی، بشر سے جدا ہو کر کسی اور سے شادی، اور ایسی شادی کہ وہ تو کیا شوہر سے بیزار تھا۔ وہ خاموشی سے سامنے والے کمرے میں آ گئی تھی۔ اشر کو اس میں دلچسپی نہیں تھی تو وہ کون سا اس کے معاملات میں کوئی دلچسپی ظاہر کرتی تھی؟ وہ کیا پہنتا ہے، کیا کھاتا ہے، کب سوتا ہے اور کب اٹھتا ہے، اس کے سب معاملات کو ابھی بھی آسیہ ہی دیکھ رہی تھی۔ عنایا صبح جب اٹھتی وہ گہری نیند سو رہا ہوتا، وہ تیار ہو کر یونیورسٹی چلی جاتی۔ ابھی بھی تقریباً 8:30 بجے تھے۔ وہ تیار ہو کر باہر آئی تو بشر بھی لاؤنج سے نکلتا نظر آیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اس کی آواز بھی مدھم اور چال بھی۔ یوں نہیں جا رہی ہو؟ وہ تیزی سے اس کے پاس آیا تھا۔ جی، اس نے اس بات میں جواب دیا۔ آؤ میں چھوڑ دیتا ہوں۔ وہ اپنی گاڑی کی طرف بڑھا، دروازہ کھلے ہوئے بنا کچھ کہے پچھلی سیٹ پر جا بیٹھی تھی۔ روز کیسے جاتی ہو؟ بشر نے گاڑی بیک کرتے ہوئے پوچھا تھا۔ آئلہ کے ساتھ مختصر جواب۔ وہ گاڑی روڈ پر لا چکا تھا مگر فوری بریک لگائی۔ اوہ، تو آئلہ نے جانا تھا کیا؟ نہیں، آج وہ کہیں اور بزی ہے، اس نے دھیمی آواز میں جواب دیا۔ وہ کچھ چپ سا ہو گیا۔ ظاہر سی بات تھی کہ آئلہ زندگی کو پوری طرح انجوائے کر رہی تھی اور عنایت کی مصروفیات تو وہ دیکھ ہی رہا تھا، تو کیا کہتا؟ پھر وہ ہلکے سے کنکارا تھا۔ پوچھو کہ نہیں کہ میں کہاں جا رہا ہوں؟ پتہ نہیں۔ وہ کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ بحریہ یونیورسٹی اور ہاسپٹل میں جاب کر لیا میں نے۔ اس کی اطلاع پر وہ ہلکا سا مسکرائی۔ مبارک ہو۔ شکریہ۔ وہ بھی مسکرایا۔ کچھ دیر خاموشی رہی، پھر بشر نے ہی اسے توڑا تھا۔ ممی نے روم کی سیٹنگ چینج کرتے ہوئے اشر سے نہیں پوچھا تھا کیا؟ عنایت سن رہ گئی تھی تو اس نے رات کی تلخ کلامی بھی سن لی تھی۔ اسے ناگواری محسوس ہوئی۔ آپ آنٹی سے پوچھ لیجیے گا۔ بشر نے ویو مرر سے اس کے تاثرات دیکھے اور خاموش ہو گیا تھا۔ عائشہ کی بارات میں پستے سبز 3 پیس سوٹ میں ملبوس اسٹائلش بال بنائے اشر اپنی تمام تر خوبصورتی کے ساتھ دل میں اترتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ زنائشہ نے نظریں چرا لی مگر اشر کی آنکھیں تو زنائشہ کے چہرے پر مقناطیس کی طرح چپک گئی تھی۔ وہ مسٹرڈ کلر کی میکسی پہنے پارلر سے تیار ہو کر حوروں کو مات دے رہی تھی۔ لکنگ سو بیوٹیفل۔ وہ قریب آ کر آہستگی سے بولا۔ اسے تیکھی نگاہ ڈالی۔ وہ تیار ہوتی ہوگی تو اسے بھی یہی کہتے ہوگے۔ اوہ، اشر نے اوپر دیکھتے ہوئے لمبی اوکی تھی۔ اسے دیکھوں گا تو تعریف کروں گا نا، اسے دیکھوں گا تو تعریف کروں گا نا، ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ کبھی دیکھا ہی نہ ہو۔ وہ ہنوس مشکوک تھی۔ وہ ضد آ گیا تھا۔ تمہیں یقین کیسے آئے گا؟ مجھے بس یہ بتا دو، جب تم اسے طلاق دے کر فارغ کرو گے تب؟ بڑی بے رحمی سے کہا تھا اس نے۔ نادان نہیں جانتی تھی کہ اپنی ہی ہم نسب پر کیسا ظلم ڈھانے کا مطالبہ کر رہی تھی۔ تم مجھ سے شادی کر لو، وہ خود ہی طلاق مانگ لے گی۔ میرے کندھے پر بندوق رکھ کر چلانے کی ضرورت نہیں ہے، خود مرد بن کر فیصلہ کرو، مجھے پانا ہے تو وہ شادی ختم کرنی ہوگی۔ وہ 2 ٹوک لہجے میں کہہ کر مڑی کہ اشر نے اس کا ہاتھ تھام لیا تھا۔ تم ابھی مجھ سے نکاح پڑھوا لو، میں ابھی اسے طلاق لکھ دیتا ہوں۔ پہلے طلاق، نکاح بعد، نکاح کے بعد تم مکر جاؤ تو؟ تمہیں مجھ پہ بھروسہ ہی نہیں ہے؟ محبت میں اگر ایک دوسرے پر اعتبار نہ ہو تو پھر رہ ہی کیا جاتا ہے؟ وہ کبھی کسی کے آگے جواب دہ نہیں ہوا تھا، کسی کو یوں صفائیاں پیش نہیں کی تھی، پر یوں کبھی کوئی اس سے بدگمان بھی تو نہیں ہوا تھا نا؟ اور اب بدگمان ہوئی بھی تھی تو کون؟ جس کی محبت میں وہ پور پور بھیگا ہوا تھا، جس کی ہنسی اس کی خوشی سے مشروط تھی، اور جس کا رونا اس کے لیے غم کا سبب تھا۔ ماں کے احترام میں نکاح کے 3 بول پڑھوا کر کسی اور کو زندگی میں شامل کرنے کا مطلب یہ ہرگز نہیں تھا کہ وہ زنائشہ کو گوا دیتا، ہرگز نہیں۔ اس نے وہیں کھڑے کھڑے حتمی فیصلہ کر دیا تھا، یہ سوچے بغیر کہ وہ لڑکی جس کا دنیا میں دوسرا کوئی ٹھکانہ نہیں وہ کہاں جائے گی۔ یہ اس کا مسئلہ نہیں تھا، اس کا مسئلہ اپنی محبت کا حصول تھا جس کے لیے وہ ہر حد سے گزر جانے کو تیار تھا۔ بشر نیچے آیا تو اسے عنایت کہیں دکھائی نہیں دی تھی۔ اس نے حیرت سے ارد گرد دیکھا۔ ملازمہ ناشتہ میز پر لگا رہی تھی۔ وہ محترمہ کہاں ہیں جو یونیورسٹی جاتی ہیں؟ اس نے سرسری لہجہ اپنایا۔ وہ بھابھی، وہ تو جی چلی گئیں۔ وہ مصروف انداز میں جواب دے کر کچن میں چلی آئی تھی۔ چلی گئیں اتنی جلدی؟ اس نے کلاک دیکھا، 8:30 ہو رہے تھے۔ اس دوران ملازمہ چائے لے کر پھر آ گئی تھی۔ جی وہ آئلہ بیبی کی طرف گئی ہیں، دونوں کٹھی جاتی ہیں نا، کبھی ان کے ابو کے ساتھ اور کبھی پوائنٹ سے۔ اسے فوراً آئلہ کا نمبر ملایا تھا۔ ہیلو آئلہ۔ یس خیریت بشر، اتنی صبح تم کہاں ہو؟ اس نے جلدی سے پوچھا۔ پوائنٹ کی طرف جا رہے ہیں، پیدل پیدل۔ اس نے جی بھر کر بیچارگی لہجے میں سموئی تھی۔ تم وہیں رکو، میں آ رہا ہوں۔ وہ تیزی سے باہر لپکا۔ صاحب جی ناشتہ۔ ملازمہ پیچھے آئی تھی۔ دیر ہو رہی ہے، وہیں آفس میں کر لوں گا۔ وہ تیزی سے پورٹ سے گاڑی نکال کر لایا اور اتنی ہی تیزی سے گیٹ سے نکالا کہ کتنی ہی دیر فضا میں ٹائر چرچرانے کی آواز گونجتی رہی۔ وہ زیادہ دور نہیں گئی تھی۔ اس نے قریب جا کر گاڑی روکی اور دروازے کھول دیے تھے۔ آئلہ نے پہلے عنایت کو بٹھایا، پھر خود بیٹھی تھی۔ بشر نے گاڑی پھر سے چلا دی تھی۔
मेरा वेट कर लिया करो, मैं इसी टाइम जाता हूँ। आयला ने हैरत से उसे देखा। मुझे तो इल्म ही नहीं, अनाया ने भी नहीं बताया। तो इनको मालूम होगा तो ही किसी को बताएंगी ना, इन्हें कैसे मालूम होता? अब मैंने बता दिया तो आइंदा ध्यान रखना। वो नरमी से कहकर सामने देखते हुए ड्राइव करने लगा। ना कोई गिला, ना हरफ शिकायत। वो वही बशर था, उसका ख्याल रखने वाला, उस पर कोई आँच ना आने देने वाला। वो यकीनन समझ गया था कि अनाया जानबूझकर वक्त से पहले आयला के साथ आ गई थी कि बशर के साथ ना जाना पड़े, मगर जताना तो दूर की बात, उसने ऐसा कोई इशारा भी नहीं दिया था। उसकी आंखें भीग गई थी। हेलो, जुनाइशा की प्रेजेंटेशन चल रही थी कि अशर का फ़ोन आया तो उसने रिसीव कर लिया। तुम कहाँ हो? मैं प्रेजेंटेशन हॉल में हूँ। खैरियत? हाँ खैरियत ही है, तुमसे मिलना था मुझे। मैं फ्री होकर बताती हूँ। ओके, मैं वेट कर रहा हूँ। वो दोबारा हॉल में आ गई। दिल में अलबत्ता खुलबुली सी मच गई थी कि पता नहीं क्या कहना चाह रहा है, क्यों मिलना चाह रहा था। फारिग होते ही उसे फ़ोन किया था। अब बोलो क्या कहना है जो इतनी जल्दी मचा रहे थे? मैं वहीं आ रहा हूँ तुम्हारे पास, कहीं चलना है। मगर कहाँ? बेख्तियार उसके मुंह से निकला, मगर वो उजलत में था, उसने फ़ोन काट दिया था। कुछ ही देर में वो आ चुका था। जुनाइशा ने गाड़ी वहीं छोड़ी और उसके साथ फ्रंट सीट पर आ बैठी थी। ऐसे क्या इमरजेंसी लागू हो गई? तुम तो सांस लेने का मौका नहीं दे रहे। अशर ने डैशबोर्ड पर रखी एक फ़ाइल उठाकर उसकी तरफ बढ़ाई। ये पढ़ो। जुनाइशा ने नासमझी से उसे देखा और फाइल थाम ली। खोलकर पढ़ते हुए उसकी आंखें फैलती चली गई थी। तलाकनामा? हाँ, मैंने पेपर्स बनवा लिए हैं और तलाक भी तुम्हारे सामने करूँगा, मगर इसके लिए शर्त वही है। कौन सी शर्त? जुनाइशा ने चौंक कर उसे देखा। वो बहुत संजीदा था, तवज्जो ड्राइविंग पर मरकूज किए। तुम अभी भी मेरे साथ कोर्ट चल रही हो निकाह के लिए? लेकिन क्यों? इस तरह क्यों? प्रॉपर वे से क्यों नहीं? वह एहतजाज करना चाहती थी, मगर उसने बात काट दी। तुम्हें क्या लगता है मम्मी की मनपसंद लड़की को तलाक देने के बाद मैं उनसे ये तवक्को रखूं कि वो मेरे कहने पर तुम्हारे लिए प्रपोजल लेकर जाएंगी? वो इस्तसाहिया मुस्कुराया। नामुमकिनात को रहने दो, इससे पहले कि कोई और मुश्किल आए हमें निकाह कर लेना चाहिए। जस्ट निकाह होगा, रुखसती बाद में हो जाएगी। ये सारे इश्यूज तो तुम्हारे साथ है ना, मुझे तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं। मैं क्यों अपने पेरेंट्स के एतमाद को ठेस पहुँचाऊँ? उसकी बात पर वो गुस्से से उसकी तरफ पलटा था। हर जगह तुम अपनी मनवाना चाहते हो और मैं कठपुतली की तरह तुम्हारे इशारों पर नाचता रहूँ। तुम्हारे पेरेंट्स को दुख होगा तो मेरी माँ को सदमा नहीं पहुँचेगा। मैं तो उनका अहद तोड़ रहा हूँ, उनकी करवाई गई शादी ख़त्म कर रहा हूँ। तुम बस एक फ़ैसला करो और मुझे बता दो, आज, अभी या कभी नहीं। तुम इमोशनल हो रहे हो शायद, ठंडे दिमाग से सोचो। तुम मुझे सिर्फ हाँ या ना में जवाब दो और बस। वो अपनी बात पर कायम था। जुनाइशा ने उसके कंधे पर हाथ रखा। अशर प्लीज़। अपने कंधे पर मौजूद उसके हाथ का लम्स अशर ने पलट कर उसे देखा। जुनाइशा की आंखों में आज बहुत दिन के बाद वही मोहब्बत नजर आ रही थी जो उसे अशर को देखते ही कंदीलों की तरह रोशन हो जाया करती थी। मोहब्बत से उसे देखती वो उसे महसूर कर गई थी। वो उसकी आंखों में देखते हुए सब भुला बैठा, सब कुछ ये भी कि वो रोड पर गाड़ी चला रहा है और गाड़ी मोड़ काट रही है। जुनाइशा की आंखों की चमक सूरज की चंदिया देने वाली रोशनी की तरह हर मंजर पर गालिब आ गई थी। हत्ता कि ज़ोरदार धमाका और इसके नतीजे में सल्ब होते हवास भी उसके सामने मगलूब हो गए थे। तुम जल्दी आ गई ना आज? आसिया ने अनाया को अंदर आते देखा तो मुस्कुराई थी। जी, वो किसी वजह से सर नहीं आए तो तकरीबन सारे स्टूडेंट्स ने छुट्टी कर ली। उसने वजह बताई। वो वहीं सोफे पर बैठ गई थी। दिल बहुत घबरा रहा है, डूब रहा है बिल्कुल। अनाया घबरा कर उनके साथ ही बैठ गई थी। क्यों आंटी, आपकी तबीयत तो ठीक है ना? कुछ समझ में नहीं आ रहा, बहुत घबराहट हो रही है। वो सीने को मसल रही थी। अनाया ने उनकी पुश्त मसली। आंटी किसी को फ़ोन करके बुला लें। किसको फ़ोन करूं? उन्होंने बेचैनी से उसे देखा। आपके दोनों बेटों में से किसी को। वो दोनों बेटों में से किसी का नाम नहीं ले पाई थी। तुम पहले मेरा बीपी चेक कर लो, फिर देखती हूँ। अपना बैग वहीं छोड़कर अंदर से वो डिवाइस ले आई जिसका स्टेप उनकी कलाई पर बांधकर ब्लड प्रेशर चेक किया। लो हो रहा था। वो जल्दी से किचन शरीफा को ORS तैयार करके लाने का कहकर उनके पास आ बैठी। उनके माथे पर पसीना आ रहा था। शरीफा नमकोल लेकर आई तो अनाया ने गिलास होते उनके मुंह से लगाया। पहला घूंट लेते ही उन्हें धक्का लगा। उन्होंने गिलास हटाकर नफ़ी में सर हिलाया। इतने में नायक के बैग में से उसके फ़ोन की आवाज़ आने लगी। उसने जिप खोलकर फ़ोन निकाला। नया नंबर था। उसने कॉल अटेंड नहीं की, मगर फ़ौरन ही दोबारा कॉल आने लगी तो उसने रिसीव कर ली। हेलो हेलो नाया, मैं बशर हूँ। बशर की आवाज़ बदली हुई सी थी। ओह जी फरमाइए। उसे बशर के फ़ोन पर हैरत हुई थी। तुम यूनी में हो? नहीं, घर पर हूँ। खैरियत? मम्मी कहाँ है? अनाया ने फ़ोन को आन से हटाकर अचंभे से फ़ोन को देखा। ये बात तो अपनी माँ से खुद भी पूछ सकता था, उससे क्यों पूछ रहा था? बहरहाल जवाब तो देना ही था। यही लाउंज में है। उनकी तबीयत ठीक नहीं, बीपी लो हो रहा है। मैं उनके पास हूँ, उसने तफसील से बताया था। तुम मम्मी से दूर होकर मेरी बात सुनो। बशर की आवाज़ सीमी हो गई थी। अनाया हैरान परेशान सी होकर उठी और कदरे फासले पर चली आई। आसिया सवालिया नजरों से उसे देख रही थी। वो बहुत धीमे से पूछ रही थी। जी बात करें। मैं हॉस्पिटल में हूँ। अशर का बैडली एक्सीडेंट हो गया और उसे बेचैनी से पूछा। दिल धड़धड़ाने लग गया था। वो चुप क्यों हो गया, बोल क्यों नहीं रहा? आप बताएं ना, वो कहाँ है और किस कंडीशन में है? ही इज़ नो मोर। बशर की आवाज़ कपकपा गई थी और अनाया को यूँ लगा दरो दीवार लरसने लगे हों और छत मरते शोकर नीचे गिरने वाली हो।
उसका दिल हलक में धड़क रहा था और टांगे जिस्म का बोझ उठाने से इनकारी। वो मुश्किल खुद को घसीट कर लाउंज से बाहर लाई के सामने से शमा आंटी और आयला आती दिखाई दी। उन तक यकीनन इत्तला पहुंच चुकी थी। आयला की आंखें सूजी हुई थी और अभी भी उनसे आंसू निकल निकल कर उसके रुखसार भिगो रहे थे। वो दोनों हाथों से माँ का बाजू थामे उन्हें लेकर आ रही थी। उनका रंग उड़ा हुआ था, आंखें बह रही थी और होंठ तरस रहे थे। एक तरह से वो पूरी आयला के सहारे चल रही थी। आयला में अनाया में इतनी सख्त नहीं थी कि वो अपनी जगह से हिल भी पाए। शमा ने खुद ही उसे गले लगाकर बींच लिया था, इतनी ज़ोर से कि अनाया को अपनी पसलियाँ चटकती हुई महसूस हुई। उनका पूरा वजूद मरतज था। बाजी, शमा बाजी। आसिया उन्हें देख चुकी थी और सोफे से उठ चुकी थी। बहन को देखकर शमा के सबद के बंधन टूट जाने को थे। आसिया, मेरी बहन। उन्होंने वहीं से बाजू फैलाए और उनकी तरफ पड़ी। आसिया को जैसे कोई इल्हाम हुआ था। हिम्मत करो आसिया, अशर का एक्सीडेंट। उनकी आवाज़ लड़खड़ा गई थी। हाय मेरे अल्लाह, मेरा बच्चा। वो तिबरा कर गिरने लगी, मगर अनाया, आयला और शमा ने मजबूती से पकड़ लिया था। उनकी हालत गैर हो रही थी। उनका हाल देखकर अगली खबर सुनाने को तो किसी में हिम्मत नहीं थी। बाजी, मुझे अशर के पास ले चले, अभी फ़ौरन। वो यहीं आ रहा है आसिया, यहीं आ रहा है वो। शमा की बर्दाश्त जवाब दे गई तो वो चीख उठी। अशर छोड़ गया हमें। आंटी, ऐसा नहीं हो सकता ना। ऐसा हो गया है और सब तुम्हारी नहुसत की वजह से हुआ है। तुम अपने माँ बाप को खा गई मनहूस लड़की। तुम्हारी नहुसत ने मेरा बच्चा भी मार डाला। आसिया दोनों हाथों से अनाया को मारने पीटने लगी थी। आसिया, आसिया क्या कर रही हो? होश में आओ। शम्मा ने आसिया को और आयला ने अनाया को अलग किया। इतने में एम्बुलेंस अंदर दाखिल हुई और कुछ ही लम्हों में सफ़ेद चादर से ढका स्ट्रेचर अंदर लाया गया। साथ चलते थके हारी मजहर साहिब, आयला के वालिद और बशर के ताया। और बशर का दिल ही जानता था कि वो कैसे इस सब का सामना कर रहा था। वो अपने ऑफिस आकर बैठा ही था कि कॉल आई थी। जी कौन? उसने पूछा। मिस्टर अशर ज़हीर आपके भाई हैं? जी बिल्कुल मेरे भाई हैं। आप कौन? उसने पूछा। उनका एक्सीडेंट हो गया, उनकी कंडीशन बहुत ख़राब है, आप हॉस्पिटल आ जाएं। वो अजनबी जो कुछ बता रहा था उसे सुनकर बशर को अपने इर्द गिर्द धमाके होते महसूस हो रहे थे। वो उठकर बाहर भागा था और गाड़ी को उड़ाता हुआ मुतालबा हॉस्पिटल पहुंचा था, जहां ये रूफर सा इत्तला मिली कि अशर और उसके साथ मौजूद लड़की मौका पर ही दम तोड़ चुके हैं। उस लड़की के वालिद और भाई भी आ चुके थे। उनका हाल भी उससे मुख्तलिफ ना था। बशर पागलों की तरह भाई का ज़ख्मी मुंह चूम रहा था। वो हमेशा के लिए आंखें बंद कर चुका था। ये यकीन इतनी जल्दी आने वाला नहीं था। उस पर जो गुजर रही थी वह नाकाबिले बयान कैफियत थी। अशर की गाड़ी वर्कशॉप में मुरम्मत के लिए भिजवाई हुई थी। उसे 5वें दिन कॉल आई थी, आप यहाँ आए, कुछ दिखाना है। बशर वहाँ पहुँचा तो उस्ताद ने कुछ कागजात उसकी तरफ बढ़ाए। लें जी, ये कागज़ मिले गाड़ी के अंदर से। खून आलूद कागजात को बशर ने हैरत से देखा और जब खून के धब्बे साफ किए तो उन पर रकम तहरीर देखकर वो शशतर रह गया था। तलाकनामा? अशर अनाया को तलाक दे रहा था, मगर क्यों? वो अनाया से शादी पर खुश नहीं था, ये तो मामूली अकल रखने वाले को भी नजर आता था, मगर वो उसे तलाक दे रहा था। इस नौबत का तसव्वुर भी किसी के जहन में नहीं था। अशर के साथ मौजूद लड़की जुनाइशा के मुतल्लिक इल्म हुआ था कि वो एक मल्टी नेशनल कंपनी में बहुत अच्छी जॉब पर थी और अशर और वो एक दूसरे को पसंद करते थे। और ये तो यकीनी बात थी कि अशर की एमरजेंसी में अनाया से होने वाली शादी उनके ताल्लुक पर भी असरअंदाज हुई थी। अब गालबन वो जुनाइशा के लिए उसे मुतमिन करने के लिए अनाया को तलाक देने वाला था, या किसी और वजह से। बशर ने अज़ियत से आंखें मींची। मम्मी ने अपनी दोस्त को मुतमिन करने के लिए उनको बेटी की ज़िंदगी को दाव पर लगा दिया था। अगर अशर अनाया को तलाक दे देता, उसके बाद का सोच कर ही बशर को झुरझरी आ गई थी। घर में जो तूफ़ान आता और सबसे बढ़कर अनाया के लिए ज़िंदगी अजाब हो जाती। अशर का दुख कोई ऐसा छोटा दुख तो नहीं था कि दिनों में हल्का पड़ जाता। वो तो इस घर का सरबराह था। बाप के बाद सारे मामलात हसनों बखूबी निपटाता। माँ की हर तरह से देखभाल करना, उनके हर हुक्म की बजावरी करना, बशर के तलीमी मामलात से लेकर उसकी छोटी बड़ी ख्वाहिशों की तकमील करना उसे अपना फ़र्ज़ समझा हुआ था। बिज़नेस कैसे चलता है, घर के अखराजात और ऑफिस की देखभाल सब उसके ज़िम्मे था और वो बहुत अच्छे से निभा भी रहा था। अब उसकी अचानक मौत ने बशर के दुख के साथ साथ बहुत सारे मसाइल के असदाम भी खुद में धकेल दिया था। ये नहीं था कि उसे बिजनेस की कोई समझ पूछ नहीं थी। अशर जितना तो नहीं, पर बहुत हद तक वो जानता था। फिर मैनेजर इनवर साहब बहुत मुआवनत कर रहे थे, उसके लिए सब संभालना मुश्किल हो रहा था। अफसोस के लिए ही इतने लोग आ रहे थे कि वो हॉस्पिटल से मुसलसल छुट्टियां लेने पर मजबूर था। हालात को देखते हुए तो खदशा था कि वो मुस्तकिल बिजनेस का ही होकर रह जाएगा और डॉक्टरी लपेट कर रखनी पड़ जाएगी। बहुत मुश्किल था इन हालात में संभालना। दिन हफ्तों में और हफ्ते महीनों में बदल रहे थे, मगर वो सब जैसे गुंबद बेदर में मुकीम थे कि उनकी ज़िंदगी में जो जमूद अशर की मौत ने तारी किया था वो चीज़ पिघला नहीं सकी थी। बिलाखिर 4 माह 10 दिन का अरसा गुजरा और अनाया की इद्दत भी ख़त्म हो गई थी। अनाया, तुम फिर से अपनी क्लासेस ज्वाइन कर लो, अब तो तुम्हारी इद्दत भी ख़त्म हो चुकी है। आयला ने उसे मशवरा दिया। नहीं, अब मैं हरगिज़ यूनी नहीं जाऊँगी, मेरे नसीब में ही आगे पढ़ना नहीं लिखा। उसने नफ़ी में सर हिलाया था। पागल तो नहीं हो गई? ऐसे कैसे छोड़ दोगी? आयला ने झिड़का, मगर वो अपनी बात पर कायम थी।
یہ بار بار چھوڑنا اور جوائن کرنا تماشا ہی بن گیا. میری قسمت میں اتنی تعلیم تھی جو میں نے حاصل کر لی. پھر تو سب نے ہی سر پھوڑ لیا مگر وہ اپنی بات سے نہیں ہٹی، حتیٰ کہ بشر نے بھی بات کی تھی. آپ غلط کر رہی ہیں. انداز تخاطب بدل چکا تھا. وہ چونکی مگر ظاہر نہیں کیا. آپ تو فارمیسی کی اتنی اچھی اسٹوڈنٹ ہیں، آپ کو اپنی تعلیم ضرور مکمل کرنی چاہیے. 2 سیمسٹر تو رہ گئے ہیں آپ کے. اس کے سامنے وہ بالکل خاموش رہی، گونگوں کو مات دیتی خاموشی جو اشاروں میں اپنی بات سمجھانے کی کوشش کر رہے ہوتے. وہ کچھ دیر اسے دیکھتا رہا، پھر اٹھ گیا تھا. آپ پر کوئی زبردستی نہیں ہے، جسٹ ایک ریکویسٹ ہے. بے ساختہ نایا نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا تھا، بس ایک نظر، اور جیسے ان بڑی بڑی آنکھوں میں وحشت دور بن کر اڑ رہی تھی. اپنی تعلیم ضرور مکمل کرے اور اس کے بعد ہو سکے تو جاب کر لے. فارغ بیٹھ کر کچھ بھی فضول سوچنے سے بہتر ہے کہ اپنے آپ کو مصروف کر لیں. سب سے بڑی بات یہاں رہنے کا مضبوط جواز بھی مل جائے گا. وہ پلٹ کر چلا گیا اور وہ سنسی وہیں بیٹھی رہ گئی تھی. تمہیں کہاں سے ملے یہ پیپرز؟ آسیہ تو طلاق کے کاغذات دیکھ کر حواس باختہ ہو گئی تھی. اشر کی گاڑی سے، اور تاریخ بھی وہی ہے ان پر. رسان سے کہتے ہوئے انگلی مطلوبہ تاریخ پر رکھی. یا اللہ، وہ اس حد تک آ چکا تھا مجھے بتائے بغیر. مجھ سے کچھ تو کہتا، کوئی بات تو کرتا، میں کوئی حل نکالنے کی کوشش کرتی. ایز اٹ از جیسے پہلے حل نکالا تھا تب بھی اس نے احتجاج کیا تھا تو آپ نے کب اس کی مانی تھی؟ بشر کے ٹھنڈے لہجے میں ہلکی سی تلخی کی آمیزش تھی. وہ ناراض ہو گئی. تو میں کیا کرتی؟ مرتی ہوئی دوست کی بات نہ مانتی اور پھر ایسے کیسے اس کی جوان بیٹی اپنے گھر میں رکھ لیتی جیسے اب رکھی ہوئی ہے؟ اس کے لہجے میں ٹھنڈک کچھ اور بڑی تھی مگر وہ بھڑک اٹھی. بکواس کرتے ہو ماں کے ساتھ؟ رکھی ہوئی ایسے کیا مطلب؟ نکال دو گھر سے، عیدی والوں کو دے آؤں. کیا کروں اس کا؟ تم بتاؤ، میں وہی کرتی ہوں. اب بلا وجہ ناراض ہو رہی ہیں. میرا مطلب یہ نہیں تھا. آپ نے جب دیکھا تھا کہ اشر کسی طرح راضی نہیں ہو رہا تو آپ کو یہ اسٹیپ لینا ہی نہیں چاہیے تھا. آپ اپنی فرینڈ سے وعدہ کر لیتے کہ آپ ان کی بیٹی کو بہو بنا لیں گی. انہوں نے اشر کی شرط تو نہیں رکھی تھی نا کہ اسی سے ان کی بیٹی کی شادی ہو. آپ کے 2 بیٹے تھے نا، آپ مجھے آزما لیتی. وہ کمیٹڈ تھا تو نہیں مان رہا تھا. میں تو کیا تم تو. انہوں نے چمک کر اس کی بات کاٹی. جب میں نے آئلہ کے لیے تم سے کہا تھا تو تم نے کہا مجھے. تو تم نے کیا کہا مجھے؟ وہ چپ ہو گیا. آسیہ کچھ دیر اسے دیکھتی رہی. تم بھی کہیں کمیٹڈ تھے؟ ماں ہوں تمہاری، سب سمجھتی ہوں. بلکہ وہ رکی اور بشر کی بھی سانس رکی تھی. بے اختیار اس نے ماں پر سوالیہ نگاہیں گاڑی تھی. تم ابھی بھی کمیٹڈ ہو؟ اور اب وہ کون ہے، کہاں رہتی ہے، یہ تو میں جانتی نہیں، لیکن اتنا ضرور جانتی ہوں کہ وہ ابھی بھی تمہارے دل میں موجود ہے. بشر سچ مچ بولنے کے قابل نہیں رہا تھا. اب بہتر ہوگا کہ تم مجھے بتا دو. کم از کم تمہاری شادی تو تمہاری مرضی سے کروا دوں. پھر مجھے عنایا کا بھی کچھ کرنا ہے. شمائلہ اپنے جیٹ کے لیے کہہ رہی ہے. اس کی بیوی فوت ہو گئی ہے. 2 بچے دیکھے والے لوگ ہیں. اب اس سے بہتر تو اس کے لیے کوئی مل ہی نہیں سکتا. بشر نے بے چینی سے پہلو بدلا. کیوں نہیں مل سکتا؟ کنواری لڑکیوں کے رشتوں کے لیے دنیا پریشان بیٹھی ہے تو یہ تو پھر شادی شدہ رہ چکی ہے. میں تو اس کی خالہ کو فون کر کے مشورہ لوں گی اور اس ذمہ داری سے فارغ ہونے کی جلد از جلد کوشش کروں گی. آئے گئے پہلے ہی پوچھتے ہیں کہ اب اس کا کیا کریں گی. بلکہ وہ رکیں. بشر نے چونک کر انہیں سوالیہ نظروں سے دیکھا. بلکہ چند ایک نے تو یہ بھی کہا کہ اس کی شادی تم سے کروا دوں. انہوں نے تیزی سے جملہ مکمل کر کے اسے دیکھا. وہ بری طرح چونکا تھا. مجھ سے؟ اپنی طرف اشارہ کرتے ہوئے ہکلا سا گیا. ہاں تم سے، تاکہ اسے سہارا بھی مل جائے اور یہاں رہنے کا مضبوط جواز بھی. وہ رک کر کھنکاری. مگر تم ظاہر ہے کیوں اس سے شادی کرو گے؟ وہ تمہاری بھابھی ہے اور سب سے بڑی بات تم کہیں اور. نہیں یہ کوئی مسئلہ نہیں. اس نے تیزی سے بات کی کہ آسیہ کی بات کر گئی. وہ دم بخود اسے دیکھتی رہ گئی. تم راضی ہو نایا کے ساتھ شادی کے لیے؟ مجھے چھوڑیے، آپ ان سے پوچھیں. وہ نظریں چرا کر اٹھ گیا تھا. یہ تم کہاں چل پڑے؟ بیٹھو ادھر. میں یہاں اکیلی الجھنوں اور پریشانیوں میں چکرا کر رہ گئی ہوں اور تم ہر بات ادھوری چھوڑ کر اٹھ گئے ہو. بیٹھو یہاں اور مجھے صحیح سے بتاؤ، تم واقعی عنایا کے ساتھ شادی کے لیے تیار ہو؟ اس پر ترس تو نہیں کھا رہے؟ میں ترس کیوں کھاؤں گا ممی؟ وہ کوئی لولی لنگڑی معذور ہیں یا گونگی بہری ہیں؟ وہ تیزی سے بولا تھا. انہوں نے بغور اسے دیکھا. میرا خیال کر رہے ہو؟ ممی پلیز، آپ نے مجھ سے پوچھا، میں نے پازیٹیو جواب دے دیا. اب وجوہات کو چھوڑیں اور مطمئن ہو جائیں کہ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. وہ ہلکا سا مسکرایا. آسیہ چمبے میں گھڑی اکیلی بیٹھی سوچتی رہی تھی. ان کا صدمے سے دماغ کام نہیں کر رہا تھا. کوئی اور وجہ ہے کہ انہیں کوئی گڑبڑ کیوں لگ رہی ہے؟ اشر عنایا سے شادی کے لیے رضامند نہیں تھا کہ وہ کسی اور کو پسند کرتا تھا. بشر اس سے پہلے تک ہر رشتے سے انکار کرتا رہا جس سے اس کی کہیں اور دلچسپی کا پتہ چلتا تھا. اب ایک دم عنایا پر کیسے مان گیا؟ کہیں بشر پہلے سے عنایا کو ہی تو نہیں؟ ان کا دل عجیب سے انداز میں دھڑکا. اشر اور عنایا کی تصویریں بھجوانے کے بعد بشر کی پراسرار خاموشی. عنایا کا بشر کے نام پر چونکنا. پاکستان آ جانے کے بعد دونوں کا آپس میں انتہائی پرتکلف رویہ، مگر اس کے ساتھ عنایا کا بہت خیال رکھنا. انہیں لگ رہا تھا کہ ان کے دماغ میں انکشافات کی ایک فلم سی چل پڑی ہے. پے در پہ انکشافات نے بہت شوق سے اشر اور عنایا کی تصویریں منگوائیں اور پھر جیسے سکتے میں چلا گیا. 2 دن تو ان کا فون تک ریسیو نہیں کیا. تو یہ وجہ تھی اس کے پراسرار رویے کی. وہ مسلسل سوچ رہی تھی.
मगर अभी कुछ और गौर करना था, बाजी से मशवरा करना था। हरचंद कि वो पहले से उन्हें कह चुकी थी कि वो मुनासिब समझे तो अनाया और बशर की शादी करवा दें। आयला के लिए 2 बेहतरीन प्रपोजल मौजूद थे और उन्हें भांजे का रुझान आयला में नज़र नहीं आया था, और आसिया के लिए अपनी मरहुमा सहेली की बेटी के तहफ़्फ़ुज़ का बेहतरीन तरीका। वो अक्लमंद और दूरअंदेश खातून थी, और कुछ अशर ने उनकी आंखें खोल दी थी। ज़बरदस्ती की बीवी को किसी तरह से काबिल कबूल करके अब वो अपनी आयला को ऐसी किसी आजमाइश में डालने का सोच भी नहीं सकती थी। बशर, बेटा ये थोड़ा सा ग्रॉसरी का सामान लाना है। आसिया नाया से लिस्ट लिखवा रही थी। बशर सीढ़ियाँ उतर कर बाहर जाने के लिए मुड़ा ही था कि उनकी पुकार पर पलट कर उनके पास चलाया। उन्होंने लिस्ट उसे थमाई। ऐसा करो, नाया को भी साथ ले जाओ, इसे कुछ लेना हुआ तो ले लेगी। नहीं, मुझे कुछ नहीं चाहिए, उसने घबरा कर मना करना चाहा। क्यों नहीं चाहिए? कब से कहीं नहीं गई हो? अब तालीम का सिलसिला फिर से शुरू करोगी तो लाजमीन कई ज़रूरत की चीज़ें दरकार होगी। जाओ हुलिया दुरुस्त करके आओ। उन्होंने प्यार से कहा तो वो कश्मकश में पड़ गई। बशर की मौजूदगी में वो हर मुमकिन कोशिश करती थी कि वह जहाँ मौजूद हो वहाँ फटके भी नहीं। ये सामना देता भी क्या था सिवाय अजियत, दुख और शर्मिंदगी के। उनके दोबारा कहने पर वो जज्बस होती उठ गई थी। आओ। मॉल के सामने गाड़ी रोककर उतरने से पहले बशर ने उसे पुकारा। वो गोद में रखे हाथों को देखते हुए गहरी सोच में डूबी हुई थी। उसकी आवाज़ पर चौंकी और अपनी तरफ का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल आई। लेमन कलर के प्रिंटेड दुपट्टे और शर्ट के साथ ऑफ वाइट ट्राउज़र में मलबूस, बुझी बुझी अफसुर्दा, आंखों के गिर्द गहरे हल्के, होंठों पर पटड़ी। बशर ने गहरी सांस ली थी। कभी ये चेहरा खिलता गुलाब हुआ करता था, मगर वक्त के बाद समूम ने उसे मुरझा कर रख दिया था। शॉपिंग के बाद उसने गाड़ी रेस्टोरेंट के सामने रोकी तो अनाया ने चौंक कर उसे देखा। भूख लग रही है, कुछ खा लेते हैं। बहुत देर हो गई है, बेहतर है घर चलें। वो सामने देख रही थी। बशर मध्यम सा मुस्कुराया। घर ही जाना है, फिलहाल आओ। वो मरे मरे कदमों से उसके पीछे चलने लगी। वो एक टेबल पर बैठ चुकी तो आहिस्ता से बोला था, तुम्हारे साथ जो कुछ भी हुआ बहुत अफसोसनाक सही, मगर इस सब में मेरा क्या कसूर है? मुझसे क्यों इतना करती हो तुम? नहीं, ऐसी बात तो नहीं, बस अब तो आदत सी हो गई है चुप रहने की। वो नसें झुकाए बहुत मध्यम आवाज़ में बोली थी। रेस्टोरेंट की धीमी लाइट्स, पुरसकून माहौल में सिर्फ कटलरी के टकराने की आवाज़ें थी या बहुत धीमी धीमी सी बिन बनाहट। अच्छा होता है चुप रहना, मगर कभी कभार बोलना ज़रूरी हो जाता है। जहाँ आपने अपना मुअम्मा नज़र बयान करना हो वहाँ तो बोलना बहुत ज़रूरी हो जाता है। जब चुप से कुछ आपसे कुछ पूछा जा रहा हो वहाँ तो जवाब देना लाजमी ठहरा। उसे बोलने पर उकसा रहा था। अनाया ने नज़र उठाकर उसे देखा। अब इतना वक्त भी इन दोनों के बीच हायल नहीं हुआ था कि वो उसकी आदतें ही भूल जाती। अब भी समझ गई कि वो उसकी चुप तोड़ना चाहता है। उसे अपनी तरफ देखते पाकर वो मुस्कुराया था। ठीक कह रहा हूँ ना? क्यों इस चुप के ख्वाल में हर वक्त बंद रहती हो? कुछ बोला करो, सब में गुला मिला करो। क्या बोला करूँ और किन से गुला मिला करूँ? वो बहुत धीमे से बोली थी। इतने में वेटर ऑर्डर ले आया तो बशर भी खामोश हो गया। वेटर के जाने के बाद उसने प्लेट की तरफ इशारा किया। खाना शुरू करो। पहले का तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन यहाँ आ जाने के बाद मैंने तुम्हारे और अशर के रिलेशन में मौजूद सर्दमहरी महसूस कर ली थी। उसका ऊंचा और गजीला लहजा, उसकी जंजलाहट और घर से बाहर टाइम पास करना सब बता रहा था कि कहानी क्या है। मेरे अपने अंदर तुम्हारे हवाले से चोर ना होता तो मैं से ज़रूर पूछता कि वो अपनी बीवी के साथ ऐसा रवैया क्यों रख रहा है। लेकिन मैं ज़ाहिर है कोई फ़रिश्ता तो नहीं कि जिससे अपने दिल की गहराइयों से मोहब्बत की और अपने इंतज़ार का वादा सौंप कर गया। वो अपनी मजबूरियों की बदौलत ही सही पर मेरी भाभी बन गई, तो मैं कैसे उसे भुलाकर अपने दिल के ज़ख्म छुपाकर अपने भाई से पूछताछ करने लग जाता? ऐसा मुमकिन ही नहीं था। तुम हर जगह हर लिहाज से बेकसूर व बेगुनाह हो। मम्मी ने भी अपनी तरफ से बेहतरीन फैसला किया, मगर मेरा भाई अशर बहुत खरा बंदा था। शरई बीवी से मुंह मोड़कर गुनहगार तो हुआ, मगर अपनी मोहब्बत से दस्तबरदार नहीं हुआ। वो ऐसा ही था, कंप्रोमाइज़ करना उसकी सरशत में नहीं था। पता नहीं उसने निकाहनामे पर साइन कैसे कर दिया, वरना उसने जो काम नहीं करना था वो नहीं करता था। और आप उनकी जगह होते तो? उसके सवाल पर वो कुछ देर उसे देखता रहा, फिर ज़बत से होंठ पीस लिए थे। आपने जवाब नहीं दिया। उनकी जगह आप होते तो? काश होता तो आज सब ये ना हुआ होता। उनकी डेथ मेरी वजह से हुई है। उसने सवाल किया था या कोई पिन चुभोई थी? गलत बात मत करो नाया, ऐसा नहीं था, मगर उसके दिलो दिमाग में टेंशन तो थी ना, बोझ तो रहता था। उसकी मोहब्बत उसके सामने मौजूद थी, मगर वो माँ की खातिर मजबूर था। मैं जुनाइशा के पेरेंट्स से भी मिला हूँ, वो बहुत दुखी हैं, बहुत अफसुर्दा। उन्होंने बताया कि अशर अभी भी उसके साथ शादी के लिए रजामंद था, मगर जुनाइशा की ज़िद थी कि वो अपनी बीवी को छोड़ दे तो उससे शादी कर लेगा। इस बात पर अशर बहुत डिस्टर्ब हो जाता था, ये भी वो जानती थी, मगर अशर ही की तबीयत की मालिक थी, अपनी करने वाली, अपनी मनवाने वाली। सबसे बड़ी बात वो अशर को शेयर करने से खौफजदा थी। सचमुच दोनों के दरमियान में बहुत मोहब्बत थी कि साथ जिंदा रहे, और साथ ही उसकी आंखों के साथ साथ आवाज़ पे भी नमी उतर आई थी। कितना ज़बत करता, हौसला दिखाता, मगर अशर उसका एक ही भाई था। उसकी जवाब मर्ग पर गैर भी रो पड़े थे, वो तो उसका खून था। अनाया ने झिझकते हुए उसके हाथ पर अपना हाथ रखकर गोया तसल्ली दी थी। बशर की आंखों में कितने अरसे बाद वो कंदीलें रोशन हुई थी जो करीबन
1 साल पेशतर अनाया को देखते हुए उसकी आंखों में झिलमिलाया करती थी और अनाया उसे तसल्ली देने के लिए मुस्कुराई तो कितने ही आंसू एक साथ छलक गए थे। अशर को पार करके इन अजीम लोगों की असमत के अतराफ़ में आसिया आंटी, जिन्होंने अपनी तवील अरसा बाद मिलने वाली दोस्त के लिए इस खुशी के लिए बेटी को ज़बरदस्ती शादी दोस्त की बेटी से निकाह के लिए मनाया, बेटे की नाखुशी और नाराज़गी सह ली मगर उसके लिए चिपर छाँव बनी रही। बशर उसे भाभी के रूप में देखकर कितना ही शॉक्ड हुआ मगर सामना होने पर उसे भाभी वाला एहतराम दिया। आयला, शमा आंटी, मसर अंकल सब लोग उससे इज़्ज़त और मोहब्बत से पेश आते थे। अशर तुम्हारे साथ खुश होता, तुम्हें खुश रखता तो मैं हमेशा के लिए तुम्हें एक अच्छी याद बनाकर दिल के अंदर छुपा लेता, तुम्हें बुला लेता, मगर उसने तो तुम्हें कबूल ही नहीं किया तो मुझे सुकून कैसे मिलता। मेरे ही घर में तुम यूँ गमज़दा परेशान रहती और मैं कैसे मुतमईन होता। एक बेचैनी, खल्श, बेइत्मीनानी मुझे ना सोने देती थी ना जीने देती थी। कुछ और वक्त गुजरता तो मैं अशर से किसी तौर ही सही मगर बात करने की कोशिश ज़रूर करता। गलती मॉम की है, जब वो किसी तरह से मान नहीं रहा था तो वो ज़बरदस्ती करने की बजाय तुम्हें यूँ ही घर ले आती और मुझसे। वो रुक गया। अनाया ने भी नज़र चुरा ली थी। मैंने ये कहा था मॉम से मगर वो कहती हैं ऐसे तुम्हारे रिश्तेदार नहीं आने देते। तो चलो तुम उनके पास ही होती मगर इस तरह से बच्चों की मर्ज़ी के बगैर उनकी शादी करवाने का रिस्क नहीं लेना चाहिए। ये सोचकर वो कुछ अरसा गुजरने के बाद आपस में सेट हो ही जाएंगे। भला ऐसे और कितना अरसा तुम दोनों साथ रह सकते थे। अनाया ने उसे देखा, वो हल्का सा मुस्कुराया। गलत कह रहा हूँ मैं? नहीं, ठीक कह रहे हैं आप, मगर वो सिचुएशन ही ऐसी थी। मम्मी ज़िद कर रही थी कि उनके सामने मेरा निकाह किया जाए। आंटी तो मजबूर हो गई थी, जिस तरह भी उन्होंने कहा, मगर मम्मी को मरते हुए पुरसुकून कर दिया था। मैं उनका ये एहसान सारी ज़िंदगी नहीं भुला सकती। आगे जो हुआ मेरी किस्मत। तुम्हें गुस्सा नहीं आता? सच बताना। बशर के सवाल पर वो आज़र्दगी से मुस्कुराई थी। आता था, क्यों नहीं आता था, मगर उनके साथ भी से आती हुई थी ना, तो इतना तो उनका हक बनता था। तुम्हें पता है वो किसी और को पसंद करता था? हाँ, बशर ने चौंक कर उसे देखा। वो सुकून से कह रही थी, मुझे शुरू में ही पता चल गया था। जितना सख्त रद्द-ए-अमल था उनका वो बताने के लिए काफ़ी था। वो अपने जज्बात में, अपनी मोहब्बत में सच्चे थे, पुरखलूस थे और उनकी आदत मुझे उनकी इज़्ज़त करने पर मजबूर करती थी। मेरा भाई था ना, तो आदत भी तो मेरी ही तरह होगी ना। बशर के बेसाख्ता कहने पर वो नज़र नहीं उठा पाई थी। नहीं आंटी, ये क्या कह रही हैं आप? वो ऐसे पीछे हटी जैसे करंट लगाओ। आसिया ने उसे साथ बिठाकर बहुत प्यार से बशर का रिश्ता पेश किया था और अनाया को शदीद झटका लगा। कोई अनहोनी और अजीब बात नहीं की मैंने। तुम खुद देख लो, उसकी भी शादी करनी है और तुम्हारी भी, तो बेहतर है कि एक दूसरे से ही कर दी जाए। उन्होंने उसके रुखसार पर आई लट कान के पीछे अड़सी थी। नहीं आंटी प्लीज़, ये ज़्यादती है। मैं अब मज़ीद आपके लिए मुश्किलात का सबब नहीं बनना चाहती। आपने ही बताया था कि उनकी बात आइला से तय है, तो आप अपनी बहन से अपने ताल्लुकात क्यों ख़राब कर रही हैं? वो खौफज़दा हिरनी की तरह उन्हें अपनी तरफ देखती इतनी प्यारी लगी कि उन्होंने बेसाख्ता उसकी पेशानी चूम ली थी। मेरी जान, तुम क्यों इतनी फ़िक्रमंद हो रही हो? बशर ने कहा है कि वो आयला को बहन की तरह समझता है, इसलिए उससे शादी का सवाल ही पैदा नहीं होता। मुझे शमा बाजी ने खुद कहा है कि मैं तुम्हारी और बशर की शादी का सोचूं। सबको तुम्हारी फ़िक्र है बेटा, सब तुम्हारे लिए परेशान है। अनजान लोग पता नहीं कैसी हूँ मैं, कैसे तुम्हें कहीं और ब्याह दूँ? बशर मेरा बेटा है, मुझे यकीन है कि वो तुमसे शादी करके बहुत खुश रहेगा। जहाँ ज़ोर ज़बरदस्ती वाली कोई बात नहीं। अनाया ने चौंक कर उसे देखा। वो इस बात में सर हिलाकर जिस तरह मुस्कुराई, उसे छिनपने पर मजबूर कर गया था। दिल अलग तेज़ तेज़ धड़कने लगा था। उन्हें कैसे मालूम हुआ? क्या बशर? मैं उसकी माँ हूँ। उसके चेहरे से उसके दिल का हाल जान गई हूँ। उसने कुछ नहीं कहा। वो जैसे उसका जहन पढ़ रही थी, उसने नज़रें झुका ली। अशर का भी मुझे कुछ कुछ अंदाज़ा तो था। वो जिस तरह शादी के लिए मना करता था, मुझे लगता था वो किसी का इंतज़ार कर रहा है, मगर मैं खुद भी यही चाहती थी कि उसकी शादी उसकी मनपसंद जगह ही करवाऊँ। मगर मैंने मजबूरन ही सही एक बहुत प्यारी लड़की से उसकी शादी करवाई, मगर वो कमिटमेंट में पक्का था। अब कम अज़ कम बशर की खुशी तो अपनी आंखों से देख लूँ। वो फिर मुस्कुराई मगर आंखें नम हो गई थी। अनाया आगे होकर उनके शाने से जा लगी। उन्होंने उसे अपने साथ लिपटा लिया। अशर का दुख तो हमेशा रुलाने वाला था, कोई आज की बात तो नहीं थी, मगर वो अपनी आंखें पोंछकर बहुत मोहब्बत और खुशी से मुस्कुराई। अब इंशाअल्लाह इस घर में भी खुशी आएगी। बहुत सादगी से बशर और अनाया का निकाह करवाया गया था। इस बार बशर को नीचे ही कमरा सेट कर दिया गया था, क्योंकि बशर और अनाया दोनों ही नहीं चाहते थे कि आसिया नीचे अकेली रहे। बशर हर तरह से अपनी मोहब्बत का सबूत दे रहा था। ज़िंदगी अनाया पर फिर से मेहरबान हो गई थी। उसने फिर से अपने सेमेस्टर को ज्वाइन कर लिया था और 6 माह बाद जब वो एग्ज़ाम से फ्री हुई तो डॉक्टर ने वो खुशखबरी सुनाई जिसे सुनने को आसिया के कान तरस रहे थे। वो उसका पहले से ज़्यादा ख्याल रख रही थी। इन्हीं दिनों आयला की शादी का हंगामा जा गया। बहुत शानदार तरीके से उसकी शादी अंजाम पाई और खुशगवार यादें छोड़ गई। अशर की पैदाइश, जी हाँ, बशर और अनाया के बेटे का नाम अशर रखा गया था, ने हर तरफ खुशगवार हलचल पैदा कर दी थी। शमा आंटी का अपने घर से ज़्यादा उनके घर में दिल लगता था। आसिया को तो खिलौना मिल गया था। बशर सुबह में हॉस्पिटल और शाम में ऑफिस के चक्करों में उसे टाइम नहीं दे पाता था, मगर रात उसकी और अशर की थी। वो जी भर कर उससे खेलता और बातें करता था।
अब तो ये कुछ बड़ा भी हो गया, तुम चाहो तो जॉब कर लो। नहीं आंटी नाराज़ होती हैं, अब ये थोड़ा और बड़ा हो जाए, फिर और आ जाएंगे, तुम अपनी तालीम लपेट कर ही रख दो। बशर की बात पर उसका चेहरा सुर्ख हो गया। वो उसे देखकर हंसा तो हंसता ही चला गया था। अनाया ने दिल की गहराइयों से उसकी हंसी के दायमी होने की दुआ की थी। इस घर में खुशी बहुत इंतज़ार के बाद, बहुत बड़े दुखों के बाद आई थी, और इस घर से इतनी वाबस्ता हो चुकी थी कि उसके मकीन उसके दिल में बहुत ऊंचे मुकाम पर फायज हो चुके थे। वो उनकी खुशियों के लिए हर पल कोशां, उन्हें खुश देखकर खुद भी सरशार थी। ख़त्म शुद्ध जी। तो ये था हमारा आज का नॉवल। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को पसंद आया होगा। अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। मुझे ज़रूर बताइएगा कि आज की स्टोरी आप लोगों को कैसी लगी, कैसा लगा नॉवल, कौन सा करैक्टर अच्छा लगा, कौन सा बुरा लगा, कौन सा सीन अच्छा लगा। आप सबकी राय का, आप सबके कमेंट्स का बेसब्री से इंतज़ार करूँगी। इसके अलावा जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलें, ठीक है जी। जी, तो नॉवल का नेम था दर्द आशना बाय शिबाना शौकत। उम्मीद करती हूँ कि कहानी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी स्टोरी आप लोगों को। और बशर का करैक्टर तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया, जिस तरह से उसने शादी के बाद अनाया के साथ अपना रवैया रखा। उसे किसी भी तरह की उसने मतलब उसे डराने धमकाने की या उसे अपना पास्ट शो करवाने की कोशिश नहीं की। उसकी अच्छी तरबियत और ये चीज़ें, मतलब मुझे उसका करैक्टर बहुत पसंद आया। इसके अलावा सही कहते हैं कि जो ज़बरदस्ती के रिश्ते होते हैं ना, वो कभी भी पायदार नहीं होते। तो बेहतर है कि आप शादी एक ज़िंदगी भर का मामला है, ये नहीं है कि कोई 2-4 दिन की बात है कि हम उस पर रिस्क ले लें। तो बेहतर है कि शादी वहीं करें जहाँ पर दिली रज़ामंदी हो, बिकॉज़ बहुत एक लंबा सफ़र आपने एक ऐसे शख्स के साथ गुजारना होता है। तो आपको ज़रूरी है कि आपके ख़यालात आपके ज़हन मिले। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को भी कहानी अच्छी लगी होगी। आप लोग अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। आप सबकी राय का, आप सबके कमेंट्स का मैं बेसब्री से इंतज़ार करूँगी, ठीक है जी। तो चलें हम एक दफ़ा अपना कमेंट सेक्शन देखते हैं, फिर अपनी वीडियो एंड करेंगे। जी, तो चले हम कमेंट सेक्शन देखते हैं। सबसे पहले मोहम्मद तोफ़ैल का कमेंट है, अस्सलाम वालेकुम आपी जान, कैसी हैं जी। नॉवल बहुत अच्छा था, बहुत शुक्रिया आपका। वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और आप कैसी हैं भाई, कहाँ गायब हो जाती हैं आप, बड़े अरसे बाद चक्कर लगा रही हैं अब। तो थैंक यू वेरी मच, आपको स्टोरी अच्छी लगी, मुझे खुशी हुई। आगे भी आपकी राय का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा, और अब गायब मत हो जाइएगा, ठीक है ना। देन अफशा कह रही हैं, ये नॉवल मैं बार बार रीड करती हूँ, कैसा लगा, आपकी राय का बेसब्री से मुझे इंतज़ार रहेगा अफशा। देन सना हबीब कह रही हैं, बहुत नॉर्मलाइज बल्कि रोमांटिसाइज कर रहे हैं हम मारने को राइटर्स, हद है। बिल्कुल यार, ये चीज़ अच्छी नहीं है, और ये चीज़ मैं खुद नहीं मुझे पसंद है। मैं बार बार वही बात करती हूँ कि बहुत हल्का ले रहे हैं कि थप्पड़ मार दिया है या उसे वैसे मार रहा है शख्स, तो ये चीज़ नहीं दिखानी चाहिए। आई टोटली एग्री विथ यू। देन रुताबा तारिक कह रही हैं, सॉरी रुबाब तारिक कह रहे हैं, दिस स्टोरी वाज डेफिनेटली वेरी वियर्ड। नहीं यार रुबाब, ये बात मत करें, कल की स्टोरी अच्छी थी, पर्सनली मुझे स्टोरी बहुत पसंद है, तो इससे मैं आप एग्री नहीं करूँगी आपसे। देन निमरा खान कह रही है, नाइस नॉवल, थैंक यू वेरी मच निमरा खान, आपको अच्छा लगा, मुझे खुशी हुई। आगे भी आपकी राय का इंतज़ार रहेगा। अना खावर ने नावल आगे लाइक किया, थैंक यू वेरी मच अना। देन ज़रीना कह रही है, अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू ज़रीना, कहाँ गायब हैं भाई, आप भी काफ़ी अरसे के बाद आई हैं। देन निमरा खान कह रही है, नाइस नॉवल, थैंक यू वेरी मच निमरा खान, द स्टोरी वॉज वेरी वियर्ड, सॉरी। अच्छा जी, फ़ायज़ा ख़ान कह रही है, नहीं यार ये स्टोरी अच्छी थी, आप लोगों को क्यों अजीब लगी मुझे समझ नहीं आ रही। मुझे तो अच्छी लगी स्टोरी, बिकॉज एक आपको पता है मेन चीज़ जो है वो हमेशा स्टोरीज़ वही होती है कि लड़की और लड़का, उनकी शादी हो गई, उसके बाद वो रूड बिहेव करता है, फ़लाँ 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 फ़लाँ, ये चीज़। लेकिन यहाँ जो चीज़ थी ना, एक मतलब मुख्तलिफ सा टॉपिक उठाया हुआ था, एक नई चीज़ पढ़ने को मिली है कि हीरोइन को चोरी की आदत होती है। और लिटरली मैंने ये चीज़ देखी है, बहुत से लोगों को होती आदत, ये नहीं है कि उनके पास किसी चीज़ की कमी होती है, बस एमी शौक कि इस ये भी इस चीज़ पे भी हाथ साफ़ कर दे। लिटरली मैंने खुद अपनी आंखों से देखे हुए हैं ऐसे लोग, तो मैं ये चीज़ मानती हूँ कैसा है। और वो चीज़ मुझे अच्छी लगी कि वो इस तरह का, मतलब उनका जिस तरह का रिलेशन दिखाया गया था कि वो पुलिस ऑफिसर था, फिर उसे आदत थी, फिर उसने उसकी मोहब्बत में से छोड़ा, तो फिर कुछ गलत फहमी आई। ठीक है, नॉवल था, स्टोरी थी, ड्रामा तो चलता है, तो आई थिंक सो कि स्टोरी मज़े की थी। आई डोंट नो कि आप लोगों को क्यों अजीब लगी, लेकिन मुझे स्टोरी वाकई बड़ी पसंद आई थी। देन मोहम्मद तोफ़ैल कह रहे हैं, अस्सलाम वालेकुम आपी जान, कैसी हैं आप। वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं। नॉवल बहुत बहुत अच्छा था, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आपका। कैसा जा रहा है रमज़ान आपका। रमज़ान बस भागा जा रहा है, आप लोग बताएं आप लोगों का कैसा जा रहा है और कहाँ तक पहुँची आप लोगों की ईद की तैयारियाँ।
تو آپ لوگ مجھے ضرور بتائیے گا آپ کا رمضان کیسا جا رہا ہے، اور تھینک یو ویری مچ. آپ کو اچھا لگا، مجھے خوشی ہوئی. آگے بھی آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. مجھے ضرور بتائیے گا کہ آج کی سٹوری آپ کو کیسی لگی. ٹھیک ہے جی. دین سویتا پانڈے کہہ رہی ہیں میں انڈیا سے آپ کی سٹوری سنتی ہوں، مجھے اچھا بھی لگتا ہے. سب سے زیادہ آپ کی آواز بہت پیاری لگتی ہے مجھے. میں پہلی بار کومنٹ کر رہی ہوں. سب سے پہلے تو موسٹ ویلکم. تھینک یو ویری مچ. آپ کو اچھا لگتا ہے، مجھے لٹرلی بہت خوشی ہوتی ہے کہ آپ لوگ اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں. اینڈ تھینک یو ویری مچ، آپ نے مجھے کومنٹ کیا، مجھے بتایا. اینڈ لٹرلی میں اس کی دل سے قدر کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آیا. اور مجھے بہت خوشی ہوتی ہے جب آپ لوگ اس طرح مجھے کومنٹ کر کے بتاتے ہو کہ آپ لوگوں کو میری کلیکشن پسند آتی ہے. تو ایک طرح سے کہہ لیں کہ مجھے گفٹ ہی مل جاتا ہے آپ لوگوں کی طرف سے، اور موٹیویشن الگ سے ملتا ہے. تو تھینک یو ویری مچ. آگے بھی آپ کی رائے کا بے صبری سے انتظار رہے گا. مجھے ضرور بتائیے گا کہ آج کی سٹوری آپ کو کیسی لگی. تھینک یو اگین. دین ویدا طارق نے کہا 3422 پہ کچھ ایسا ہوگا. اوکے تھینک یو. دین غوثیہ خان نے لائک کیا. تھینک یو ویری مچ غوثیہ خان. حارث خان کہہ رہے ہیں شکریہ آپ پہ. تھینک یو ویری مچ حارث خان جی. تو یہ تھے ہمارے کچھ گنے چنے سے کومنٹس. تو سب سے پہلے تو آپ لوگ مجھے یہ بتاؤ کہ آج شازیہ کہاں پہ غائب ہیں؟ ان کا کومنٹ نہیں آیا بھائی. استھیٹک گرل بھی کافی عرصے سے غائب ہیں، اور ماز کچھ کر کے آئی ڈی تھی وہ بھی کافی عرصے سے غائب ہے بھائی. آمینہ ملک بھی غائب ہیں. کہاں غائب ہو گئے ہو آپ سب لوگ؟ تو واپس آ جاؤ اچھے بچے بن کے. اور آپ لوگوں کی رائے کا آج کے ناول پہ میں بے صبری سے انتظار کروں گی. مجھے اچھا رسپانس دیجیے گا، اور ضرور بتائیے گا کہ آج کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگی. ٹھیک ہے جی. تو اب ہم انشاءاللہ حاضر ہوں گے کل نئے ناول کے ساتھ، نئے کرداروں کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ لوگ آج کی سٹوری انجوائے کریں. مجھے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور مجھے اجازت دیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.